ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العظيم ما جعل عليكم في الدين من حرج وقال الله تبارك وتعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها وقال الله تبارك وتعالى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدين يسر وقال الله تبارك وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وقال الله تبارك وتعالى يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرم عطوف رؤوف من يسمى بأحمد فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسن وجوهر الحسن فيه غير منقسم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم فيا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, अल्लाह ताला जल्ल शानहु सुन फजल और एहसान इस खुदा ताला सनिस गरस मज वनकनस खुदा ताला सुन अहम तरीन फरीज़ अदा करने खतर यानी नमाज जुमा ये फरीज़ अदा करने खतर से खुदा सनिस गरस मज हाजिर। बुजुर्गों और दोस्तों, बस उमूमन उर्दू पे कत करान उर्दू पे कत कर आदत रोदमुत लेकिन कुन सात अगर वारियाह मजबूरी आसान पह बह यो उल्टा पल्टा काशिर ज़बान मज कित कन ये कत कर बहरहाल कोशिश करान। मेरे दोस्तों, नज़र से थी अत पे कि कत क्या यी वन यह वुचन कि अमिस तोगा वन कि न ज़बान छा अम सं सही कि न उसलूब बयान छा काबिल तहसीन कि न अत वुचन समझने सो कोशिश करें क्या कत यी वन। अल्लाह ताला करें तौफीक अता वन वलिस ते कि तम सं ज़रिए गस सा कत नेरन यस बोजन वालन खतर फ़ायदेमंद बने और बोजन वालन ते करें अल्लाह ताला तौफीक अता कि तिम सनन तिमन चीज़न यम चीज़ बयान यन करन पत करन कोशिश पनुन सुधार करनुक। बुजुर्गों और दोस्तों, दुनिया में इंसान कह त काम ये करान तमिस आसान कह नत कह नीयत बगैर नीयत कर कह इंसान कह काम दुकानस पे गसो सामान अनु डॉक्टर सिंस गसो मुलाहजा करन स्कूल गसान बच्चे पर्न खतर खास मज गसा इंसान ज़मींदारी करने खतर या बागबानी करने खतर ये कह इंसान कह काम कर तथ कह कह नीयत आसान। ठीक इथे कन ये दीनी मजलिस मज इंसान बेस वनकस दीनी मजलिस ना नमाज जुमा अदा करने खतर खुदा सनिस गरस मज अल्हम्दुलिल्लाह यह अलामत कि साहिब ईमान अगर अमुक तो यकीन बल्कि ऐलान गस गसन सोन ईमान वारिया कमज़ोर
मगर यह हकीकत अल्हम्दुलिल्लाह अस साहिब ईमान। अगर अस साहिब ईमान आसो ना मुमकिन अस आसो ना खुदा सन्स गरस मज तिम ति साहिब ईमान यम वन वातमित नमाज ताम वातान तुम ते। लेकिन बहरहाल सोन वनकस मस्जिद मज मौजूद आसन जुमा नमाज अदा कर नियत करित यह अलामत अस साहिब ईमान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। नियत गस आसन ये दीनस कथ यी बयान करन तम विज गस बोजन वलिस ये नियत थावन कि यह वन वोल क्या वनान। वन वलिस ड्यूटी कि सह कर खुदा सुन दीन बयान। यह क्या खुदा सुन दीन मधुर अंदाज इख्तियार करित आसान उसलूब इख्तियार करित सहल अंदाजस मज खुदा सुन दीन खुदा सन बंदन ताम वातनाउन यह वन वलिस ड्यूटी जिम्मेदारी। तम यह क्या पोर्मुत आसे यह क्या तम हेचमुत आसे सह उम्मतस ताम वातनाउन यह जिम्मेदारी अमिस। बोजन वालिस पज शुक्र पर्न कि खुदा चून तौफीक च कर तौफीक अता अस वनकस दीनस कथ बोजान चून कलाम बोजान चैनिस नबी सबिन अहकाम बोजान। इस कर इंसान बड़ शौक सान बड़ फिक्र सान डॉक्टर सन कथ बोजान अम क्या वोन मे अम क्या वोन बेमार क्या अम क्या वोन दवा क्या मे खोन अम क्या वोन परहेज कित कन मे कर पे पृछान बह गस ठीक कि ना बे वन मे क्या परहेज कर इस कन तम तलब आसान इस कन तम फिक्र आसान इस कन तम बेकरार आसान इंसान दवा गोस में बराबर प्यून बह गोसुस ठीक गसन खुदा न खास्ता अगर कह इंसान बेमार आसे सेम इथे कन गस ईमान वालिस तलब आसन कि खुदा सुन दीन बोज बह मुसलमान अल्लाह ताला मे ईमान नियामत ईमान दौलत अता कर्म बह बोज पत उस चीज़ वन यी सह चीज़ अगर मे मज गोडनथ मौजूद बह पर तथ शुक्र आइंदा त कर मजीद पाबंदी तमिच। और अगर खुदा न खास्ता तथ मज मे कोताही बह कर इराद खुदा सन्स गरस मज खुदाया युस यह वन आव यह चोन कलाम यह चोन हुकुम मे बूज यह मे ब्रो बोजमुत मे जहनस मज कि यह चीज़ मे मज कमी आज बूज मे बे आज सह बह इराद करान बह कर यह पनी कमी दूर च कर तो मे तौफीक अता मे कोर पन्ने तरफ इराद। बुजुर्गो और दोस्तों इंसान ये इराद करान पे कहें चीज़ मुश्किल इंसान ये इराद करान कहें चीज़ मुश्किल क्या फर्ज करो अकिस इंसानस गई वुमर मसालदार बत खेनुक मसालदार सिन खेनुक तेज मर्चवांगुन लेकिन अगर डॉक्टर अमिस वनान बाया वस तान खोत से मगर वहीं पे कंट्रोल करुन इसलिए कि म्यादस तकलीफ खुदा न खास्ता अल्सर खुदा न खास्ता बे उल्ट बेमार स्टार्ट गमुत अगर कंट्रोल करक मसाल करक बंद मर्चवान करक बंद सह चीज़ जिस म्यादस खतर मुजिर सह करक सह कंट्रोल सह गसक ठीक। अम विज वन यह कि मे गई वुमर खेवान वह कत हे बह कंट्रोल कर यह कर तमें विज इराद बल्कि वापस यथी कर घर ऐलान बोजू से मेन खतर अलग सुन सेद साद रान। अगर डॉक्टर अमिस ऐलान कोर बोज से चे वन सोरे कह बंद कर माज त बंद सामन त बंद कौकुर त बंद राजमा दाल त बंद गर्म चीज़ सारी बंद चे सिर्फ हाक खोन प्रान तम कशर वन सीत दगित हाक ठीक यह वन है कतिस कालस मे ये हाक खोन यह कर इराद क्या परहेज कर मेरे भाई सेम इथे कन ये ईमान वालिस तलब आसे यह कर इराद खुदा अगर चीज़ गलती गई मैं वुमर कर मगर आज बोज में अत मज कोता नुकसान दीनी नुकसान दुनियास मज त आखरतस मज त बह साहिब ईमान बह करान इराद बह कर कोशिश यह कर बह कंट्रोल चित कर मे तौफीक अता योह जज्बह गस आसन बोजन वालिस यम विज यह जज्बह थत इंसान फर्ज करो बयान कर वोल बयान कर बोजो से बायो अस मुसलमान सन खुदायन हुकुम कोर्मुत मालिस माज सो रुत सलूक यह बोजन वोल दी फौरन यह कर यह सोच कि मोन रवि क्या मेरिस मालिस माज सत अगर ठीक रवि या अल्लाह बह शुक्र गुजार अगर अत मज कमी कोताही खुदा आज ताम गई कमी कोताही चैनिस कलामस मज हुकुम मालिस माज सत कर रुत सलूक बह कर कोशिश आज कर बह कंट्रोल फर्ज करो बयान कर वोल बयान कर बोजू से मुसलमान भाइयों अस मुसलमान खुदायन वारियाह चीज़ सान खतर हराम कर्मित यम चीज़ खुदायन हराम कर तम इंसान सन खतर वारियाह मुजिर इसलिए आए तम चीज़ हराम करन अम बूज अत मज वोन बयान कर वाल बोजू से शराब कोर खुदायन हराम ड्रग्स कर खुदायन हराम चरस हशीश हेरोइन कोर खुदायन हराम करियो से परहेज अस परहेज कर अम सो जिस्मस ते नुकसान दीनस ते नुकसान पोसस ते नुकसान सेहतस ते नुकसान
बच्चे हसा गसन खराब, अत करो काबू, कंट्रोल करो, बोजन वल बूझ। अमिस जहनस मं बहुत वनस ताम बचित, अमिस पे शुक्र पर्न, बे पस इत इराद कर खुदा अगर आज ताम बह बचित छुस, चान मेहरबानी तो मोन एहतियात, आइंदा तक गई मे हिफाजत। और अगर खुदा न खास्ता अमिस मं गलती अमि किस्म अगर गलती अमि बूझ, बयान करने वोल वोन बर दर्द सान, बर फिक्र सान कोर अम बयान, अम कोर न तंज, अम कर न क्रिटिसाइज, अम कोर न बुर लफ्ज इस्तेमाल, हमदर्दी सान वोन अम, बोजन वल बूझ, अमिस पे फौरन सोचुन मे मज यह कमी, बह कर कोशिश यह कमी दूर कर, अम से मे फायदे, मगर मे मुजाहदा कर पन्निस पानस सत, अत मे लड़न पानस सत, क्या यम विज अमिस तलब पैदा गसान, यमिस आदत आस लोगमुत, सह चरस त्रावन, सह शराब त्रावन छुन सहल, सह मुश्किल, तथ पानस सत अमिस जंग कर, तथ वन नफ्स के साथ जंग करनी पड़ेगी। और अत मज कुन सात इंसान बिकिस सत लड़ाई करान, कुन सात इंसान पानस सत आसान लड़ाई कर, कुन सात इंसान बिकिस वन बह हावे ऐ, कुन सात वन पन्निस पानस बह हावे ऐ, बह तगह कंट्रोल कर कि बह दिमे कर यह चीज़, पे पन्निस पानस समझावन आज बूझ मे, आज ब्रोट तोस मे जहनस मज, बल्कि बूझमुत मे आसे है, मगर मे होक न कंट्रोल कर, आज बूझ मे बे खुदा सस गरस मज, अति कोर इराद या अल्लाह बस इराद करान बह चीज क्या सवाल यह अमिस मुसलमान बइस अगर डॉक्टर वनान फलानी चीज़ कर सा परहेज, सो चीज़ हलाल, बल्कि फायदेमंद, बल्कि आसन वत वारिया फायदे, मगर डॉक्टर सस वनस पे परहेज कर पज। मसलन डॉक्टर वो अमिस सा कोलेस्ट्रॉल ज्यादा गोमुत, यूरिक एसिड ज्यादा गोमुत, माज कर सा बंद, माज मजदार ते फायदेमंद ते, तथ मज प्रोटीन, तथ मज विटामिन, तथ मज खबर क्या क्या खेवान ते सारी पूरी दुनिया मन खुदा कोर हलाल बंद सन खतर, मगर चूंकि चान खतर मुजिर, इसलिए डॉक्टर वन अमिस कर सा परहेज कैंसस कालस, बल्कि वाजवान कर सा बंद, तथ ज्यादा खतर, अमिस ईमान वाल अमिस फिक्र बह खेम वन, या अगर मजबूर गसान दावत मं तक वन है मे दितो तुम अलग बत त्रायमस बत प्लेटा बे त्रो जोमुत बह खेम बह हेक यह खेत, हलाल चीज़ परहेज कर पज। मेरे भाई अमसी अगर वनान चोन नबी सोब फरमान यह चीज़ मकर इस्तेमाल, यम विज यह हलाल चीज़ एवॉइड करने खतर तैयार गसान बावजूद कि सह अमि खतर फायदेमंद तो मुफीद ति, मगर अकिस चीज़ सह नुकसान दिवान, इसलिए कोन डॉक्टर अमिस बना योह मुसलमान क्या हु चीज़ त्रावन खतर तैयार युस चीज़ हराम यमिक नुकसान ही नुकसान फायदे कहीं। छेद गई खराब, अम फ्रिज रेश चमज गर्मस मज, छेद गई खराब, डॉक्टर वन बोस तेरी चीज कर से बंद, जोमुत दल दस कर से बंद, लेम त्रेश कर से बंद, यम सारी चीज़ मुफीद फायदेमंद चीज़, मगर चे छेद खराब चान खतर मुजिर, यह कर परहेज तथ अम खो दवा गो ठीक, छेद गई ठीक, मगर चूंकि अम ज्यादा गर्म खोमुत इसलिए म्यादस गई गर्मी, वो बे डॉक्टरस नश, डॉक्टर वन जनाब मे गो बे क्या छेद ठीक मगर यड़ क्या खराबी, अम ये अमिस मुलाहजा कोर दपन यड़ गम गर्मी वन कर सा चीज़ जोमुत दद लिस ज्यादा, अम विज वन यह बेमार अमिस डॉक्टरस ओतर वो तम जोमुत दद लिस कर बंद, आज वन क्या अमिस यह जहरस मज ओतर यह क्या अम वोनमुत तम विज ती मेन खतर बेहतर, आज यह क्या मे वन आज मेन खतर यह बेहतर, यह कर अमिस ऑब्जेक्शन, अमिस यह पान जहनस मं कि शायद रात ये जोमुत दद बंद कर तम विज यो मेन खतर फायदेमंद, आज अगर मे अलाव कर बल्कि आर्डर चुम करान खे जोमुत दद दिस, गर्म चीज़ कर सारी बंद, सर्द चीज़ कर इस्तेमाल, आज मेन खतर यो चीज़ मुफीद, रात कोर अम हो चीज़ परहेज, आज यो चीज़ इस्तेमाल करान, इंसान सुन रवि यी आसान पज यी थवन। मेरे भाई यम विज खुदा ताला तो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तिहुंद मुबारक इरशाद वोत, खुदा ताला पन्निस बंदस वन मेने बंदा यह चीज़ चैन खतर मुजिर, यह कर से बंद, जनाब रसूल अकरम साम पन्निस उम्मती वन मेने उम्मती यह चीज़ चैन खतर मुजिर, इसलिए कोर मे हराम, रहमतुल आलमीन कत कर सह चीज़ हराम युस इंसान सन खतर वारिया फायदेमंद ओस, पे तम हराम कर हरगिज दिन, यह गस हर अकिस ईमान वाले जहनस मं रोजन युस चीज़ खुदा ताला तो नबी सबो हराम कोर सह इंसान सन खतर वारिया मुजिर, इसलिए आव सह हराम करना।
تِتھَے کٔنۍ کم سے کم یِتھ کٔنۍ ڈاکٹر أمِس وَنان چھُ یہِ چیٖز چھُ چانہِ خٲطرٕ مُضِر، یہِ چھُ آنکھ بنٛد کر کے مانان. ییٚلہِ ڈاکٹر سٕنٛدِس وَننَس پٮ۪ٹھ أمِس یقیٖن چھُ یہِ کیٛاہ سا مےٚ ڈاکٹرن ووٚن یہِ چیٖز چھُ میٛانہِ خٲطرٕ مُضِر، باقیَن خٲطرٕ چھُ مُفیٖد. میون نبی صٲب چھُ وَنان یہِ چیٖز چھُ سارنٕے خٲطرٕ مُضِر، یہِ کیٛازِ بوزِ نہٕ یہِ کیٛازِ کَرِ نہٕ یہِ اِرادٕ. بہرحال ییٚلہِ تہِ دیٖنی مجلِس منٛز اِنسان بیٚیہِ اِرادٕ گژھِ کَرُن أسۍ بوزو توجہ سان کیٛاہ چیٖز آو وَننہٕ. بیان کَرن وول کَرِ بیان یہِ چیٖز چھُ مُسلمانَس کَرُن، یا کَرِ بیان کَرن وول بیان یہِ چیٖز چھُ مُسلمانَس حرام، اَمہِ نِش چھُ دوٗر روزُن. کرنے والے کام یا بچنے والے کام، یِم زٕ چیٖز کَرِ سُہ بیان عموٗماً. باقٕے موضوٗعات تہِ چھِ ساسہٕ بٔدۍ موضوٗعات اِسلامَس منٛز. یوٗت بوٚڑ کانٛہہ عٲلِم آسہِ تیٖژ زیادٕ موضوٗعات آسن تٔمِس. مگر کَتھ چھِ اَکٕے، اِسلام چھُ اَکُے، یہِ چھُنہٕ کانٛہہ بدلاونُک چیٖز. بعضے چھِ یِم مُختٔدی وَنان دَپان ہے نوٚو اوس نہٕ کِہیٖنۍ. اَہن سا نوٚو کیٛاہ، اَسہِ چھا اِسلام بدلاوُن نوٚو بیٚیہِ کینٛہہ اَنو؟ اِسلام چھُ سُے سیم، تَتھ چھُنہٕ کانٛہہ نوٚو چیٖز. البتہ بیان کَرن وول چھُ نوٚو انداز اختیار کَران، نوٚو ٹاپِک تُلان، پَتہٕ چھُ اَنان بیٚیہِ واپَس تَتھٕے اِسلامَس پٮ۪ٹھ. اِسلام مُتعین ہے، سُہ چھُ 1400 ؤری برونٛٹھ مُتعین گوٚمُت. کُس چیٖز چھُ مُسلمانَس پٮ۪ٹھ لٲزِم تَتھ ہٮ۪کو نہٕ کمی کٔرِتھ نہ اِضافہٕ کٔرِتھ. کُس چیٖز چھُ مُسلمان سٕنٛدِ خٲطرٕ حرام آمُت کَرنہٕ تَتھ نہ ہٮ۪کو کمی کٔرِتھ نہ ہٮ۪کو بدلٲیِتھ. البتہ کانٛہہ نوٚو چیٖز اگر دُنیاہَس منٛز یی تَتھ مُتعلِق چھُ آسان فٲصلہٕ کَرُن. یُس نوٚو چیٖز دُنیاہَس منٛز آو تَتھ مُتعلِق کَرِ اِسلام فٲصلہٕ. تِم کَرَن یِم مٲہِر آسان چھِ تِم چھِ تَمیُک فٲصلہٕ کَران کہِ یہِ چیٖز چھا حلال یہِ چھا حرام. پتہ فرض کَرو کووِڈ بٮ۪مٲرۍ آے، ڈاکٹرو کوٚر اعلان بوٗزِو سا ماسک تھٲیِو سا لٲگِتھ. ٹھیٖک، وۄنۍ چھُ اِسلامَس برونٛٹھ کَنہِ سوال جناب ماسک لٲگِتھ ٲس بنٛد کٔرِتھ ٲسَس تھوٚپ دِتھ نٮ۪ماز اگر پَرو نٮ۪ماز گژھِ ادا کِنہٕ نہ. ڈاکٹرو کوٚر اعلان ڈِسٹَنسِنٛگ تھٲیِو سا. وۄنۍ چھُ سوال اِسلامَس چھُ فٲصلہٕ کَرُن کہِ ڈِسٹَنسِنٛگ اگر تھاونہٕ یی اَمہِ سۭتۍ گژھِ نٮ۪ماز ما یی فرق. اَتھ نوٚو صوٗرت حال آیہِ اَتھ کَرِ اِسلام فٲصلہٕ. مگر باقٕے تمام دیٖن چھُ مُکمل کَمپٕلیٖٹ، تَتھ چھَنہٕ نہ کانٛہہ کمی کَرٕنۍ نہ کانٛہہ زیادتی کَرٕنۍ نہ کانٛہہ چیٖز بدلاوُن. یُس چیٖز فرض سُہ روزِ فرض، یُس چیٖز حرام سُہ روزِ حرام. چاہے دُنہِکۍ تمام اِنسان آسن کانٛہہ چیٖز کَران، خۄدایَن تہٕ نبی صٲب اگر سُہ حرام کوٚرمُت چھُ سُہ چھُ حرام، سُہ روزِ سُہ بدلہِ نہٕ. حرام حرام رہے گا. آز اگر سٲری شراب چٮ۪ن سٲری اگر ڈرٛگٕز کَرَن تَمہِ سۭتۍ کَتہِ گژھِ سُہ حلال؟ سُہ چھُ توتہِ حرامٕے. بیان کَرنہٕ وٲلِس چھُ وَنُن یہِ چھُ حرام. بُزرگو اور دوستو، مےٚ یِم آیتہٕ تِلاوت کَرِ وٕنکٮ۪نَس بیٚیہِ اکھ حدیٖث مُبارک. یِمَے آیاتِ مُبارکہ تہٕ احادیٖث مُبارک یہِ چھِ برونٛٹھ کَنہِ تھٲیِتھ 2-4 کَتھٕ سَمجاونٕچ کوٗشِش کَرٕنۍ. اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ توفیٖق عطا. سُہ چیٖز گوٚژھ بیان یُن کَرنہٕ یُس بوزنہٕ والٮ۪ن بایَن ہِنٛدِ خٲطرٕ بہتر سے بہتر مُفیٖد. اور اللہ تعالیٰ کٔرِنۍ بوزنہٕ والٮ۪ن تہِ توفیٖق عطا کہِ تِم بوزَن پوٗرٕ توجہ سان اور یہِ چیٖز تِہنٛدِس زندگی سۭتۍ رِلیٹِڈ آسہِ تَتھ سَنَن تِم پَتہٕ وٕچھَن سٲنۍ کیفیت چھےٚ کیٛاہ، أسۍ کَتھ عالمَس منٛز چھِ. بُزرگو اور دوستو، گۄڈٕنیُک چیٖز أسۍ کَرو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس بارگاہَس منٛز واریاہ شُکر ادا. اور سُہ أزۍ نہٕ زندگی ہُنٛد روٗٹیٖن بَناوو بار بار آسو خۄدا تعالیٰ سٕنٛدِس بارگاہَس منٛز شُکر ادا کَران. کَتھ چیٖزَس؟ نعمتہٕ چھَنہٕ بے شُمار عطا کَرِمٕژ مگر ساروی کھۄتہٕ بٔڑ نعمت چھَنہٕ اَسہِ عطا کٔرمٕژ تَتھ چھِ وَنان نعمتِ ایٖمان. أسۍ چھِ صاحبِ ایٖمان، اِسلیے چھِ خۄدا سٕنٛدِس گَرَس منٛز. اگر خۄدا تعالیٰ ہَن أسۍ کُنہِ تَتھ گَرَس منٛز آسہٕ ہاو پٲدٕ کٔرمٕتۍ یَتھ منٛز ایٖمان چھُنہٕ تیٚلہِ کَتھ عالمَس منٛز آسہٕ ہاو أسۍ؟ کَتھ حالتَس منٛز آسہٕ ہاو أسۍ؟ مُمکِن چھُ اَسہِ یی نہٕ ذہنَس منٛزٕے أسۍ چھِ کُفرَس منٛز. یِتھ کٔنۍ عرب اِنسان وٕنکٮ۪نَس تَتھ چھِ کُفرٕکِس عالمَس منٛز چھِ. تَتھ منٛز چھِ بے شُمار اِنسان تِم تہِ یِمَن محسوٗس چھُ أسۍ چھِ کُفرَس منٛز، أسۍ چھِ غلط وَتہِ پٮ۪ٹھ. مگر تَمہِ منٛز پَنُن پان کَڑُن یہِ چھُنہٕ سہل. مُمکِن چھِ أسۍ آسہٕ ہاو تَتھ کیٹَگٔری منٛز اَسہِ آسہِ ہے محسوٗس گوٚمُت أسۍ حظ چھِ کُفرَس منٛز، یہِ چھُ غلط، اَسہِ پَزِ یہِ کُفر ترٛاوُن. مگر حالات آسَن اَمہِ قٕسمہٕ سُہ ہٮ۪کو نہٕ کُفر ترٛٲیِتھ. یِتھ کٔنۍ آز تہِ بے شُمار اِنسان تِم یِم اَصٕل پٲٹھۍ سَمجان چھِ دیٖنِ حق چھُ اَکُے سُہ گوٚو دیٖنِ اِسلام. مگر تِم چھِنہٕ ہٮ۪کان پَنُن پان تَمہِ منٛز کٔڑِتھ کیٛازِ سُہ چھُنہٕ معموٗلی چیٖز. دُنیا کا سب سے مُشکِل تریٖن اِمتِحان یی ہے. کُفرٕ منٛز پَنُن پان کَڑُن، ایٖمانَس کُن اَنُن، تَتھ چھِ کَم قۄربٲنی پٮ۪وان دِنۍ. حالات کَتھ منٛز؟ معٲشی قۄربانی، مالی قۄربانی، ظُلم برداشت کَرُن، گرٕ پٮ۪وان ترٛاوُن، اہل و عیال ترک پٮ۪وان کَرُن. مُمکِن چھُ علاقہٕ پیٚیہِ تہٕ ترک کَرُن. پَتہٕ کٕمَن حالاتَن منٛز کوٚت اِنسان کوٚت واتہِ یہِ سورُے برداشت کَرُن. اَدٕ چھُ اللہ تعالیٰ ایٖمانٕچ نعمت عطا کَران. قرآنِ کریٖمَس منٛز چھُ احسب الناس ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. تُہۍ چھُوا یہِ سَمجھان کہِ بہٕ کَرمو تۄہہِ ایٖمان عطا اِمتِحان دِمہٕ بہٕ کَرمو تۄہہِ اِمتِحان.
मुश्किल से मुश्किल इम्तिहान कर बो ताकि यह गए साबित तुम छुआ ईमानस खतर कुर्बानी दिन खतर को तैयार कि ना। अहसिबन नासो, क्या लोगों ने गुमान कर रखा है, अन यकूलू आमन्ना, तिम वनन खुदा इस बने मुसलमान, वहम ला युफ्तनून, तिमन यीन आजमाइश कहीं ना। वलक़द फ़तन्ना लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फ़ला यअलमन्नल्लाहु लज़ीना सदक़ू वला यअलमन्नल काज़िबीन। अम ब्रोंठ यमो ईमान कबूल को तिमन तिश में आजमाइश त्रमस, तो अगर ईमान कबूल तो त्रमो बह आजमाइश, मगर भाइयों इस तरह न खुदा कहीं आजमाइश। वाले सैनिस गरस मज सपद सोन जमना, गरस मज बनो अस कलम, युथु यह जाय अस बांग पर्मच, यमिस माज हज यड़ मज 9 रेत गुजरमित, तमन 9 रेतन खबर कसा फिर तम खुदा बार बार खुदाया बस बेकि हाल बेकि आलम बे बच्चे यड़ मज, यह गोसम ठीक पे दुनिया मज दिन। मुमकिन सह आसे ना नमाज परान तो आसे खुदा वन करजम रहम, खुदा सह मुश्किल टाइम तथ करजम हिफाजत, कसा फिर आसे तम सैन जहनस मज खुदा, खुदा सं रहमत बेख्तियार आसे तमिस जाई, तमिस आसन घर वन वन कर अल्लाह ताला खुदा सुन नाव आसे बार बार क्या सस मुसलमान, इस मुसलमान माज जड़ मज, अगर कुन बदल जन आसे सह कत वन खुदा, सह छाड़े तमन पन्न कुम तुम पे जाय खुशी तस गमुत, शुक्र तक पोर्मुत, खुदा सुन नाव ते पे आमुत, पे बांग पर्म, पे मुमकिन अमिस सान माज आसे खुशी गमुत, मुमकिन क्या यकीन तमिस आया खुशी गमुत, खुदा सह कोरथम यह सा पनी मेहरबानी करथम बच कोरथम अता, बिस्मिल्लाह परित तम दोद दितमुत, बिस्मिल्लाह पोर तम इसलिए कि इस मुसलमान सत मुसलमान, अगर कुन कुफ्र गरस मज जामित आसो तेल पता क्या आसे तम। मेरे भाई इस ईमान आजाय वन ईमान वाले सस गरस मज वन ईमान वाली मोज अस दोद दिवान, मुमकिन दोद दिन पता यम वि सावन कोशिश करान, ये उमूमन कशिर मशवरात प्रान ज्यादा पान तुम बचस वचस से थावान पे करान अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मेरे भाई यम वि माज दोद चवान तम वि फीड आमुत कर लफ्ज़ अल्लाह, इसलिए आओ फीड कर कि मुसलमान माज हज खनि मज, अगर बदल कुन जन हज खन मज तत खबर क्या कुफुर स बोजन आमुत, ये नेमत कर असर अस कहीं इम्तिहान बगैर इम्तिहान के अल्लाह ने ईमान की नेमत ईमान की दौलत हमें अता फरमाई। कोताह नादान सह मुसलमान यमस मुसलमान जहीं एहसास गो न कि खुदा स कत मेहरबानी करत मे पे बस शुक्र गुजार, रूटीन पज बनाउन, बार बार खुदा सन्दिस बारगाह में शुक्र अदा करुन, अल्हम्दुलिल्लाह अला नीमतिल ईमान, अल्हम्दुलिल्लाह अला नीमतिल इस्लाम। अगर कैस इंसानस दुनिया में सोरे कह आसे मगर ईमान नेमत छन तस, सह फिरौन, सह नमरूद, सह अबू जहल, सह आसे मुमकिन तम सुन कैरेक्टर आसे असल मगर ईमान से महरूम, मुमकिन तम सुन अखलाक आसे असल मगर ईमान से महरूम, मुमकिन तम सुन जिंदगी आसे काबिल फ़ख्र, अमिस आसे दौलत, अमिस आसे ओहद, अमिस आसे खुशी, अमिस आसे सोरे कह मगर ईमान से महरूम। और अस अल्लाह ताला ईमान अता कोरमुत, सैनिस अथस मज दामन जनाब मोहम्मद रसूल, बड़ जिम्मेदारी सान ऐलान करान बंद पनिस खुदा सिंद, जिम्मेदारी सान ऐलान करान उम्मती जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। इसलिए शुक्र पज परुन और रूटीन गस बनाउन, बस गोडनिस कत ये मामूल बनाओ अपनी ज़िंदगी का, बार बार अल्लाह की बारगाह में शुक्र पढ़ो कि अल्लाह ने ईमान की दौलत ईमान की नेमत अता करी कि चूँकि ईमान दौलत ईमान नेमत अल्लाह ताला अता करमुत, इसलिए अस बांग ते पर्मुत, अस खतन हाल कोरमुत, अस मज मर्द ओसमुत तमिस आव खतन हाल करन, अस जैसे यम विज निकाह गसी इस्लाम मुताबिक यह निकाह पर्न, पत बन सह जन सान खत हलाल क्योंकि मुसलमान, वरना मुमकिन तत क्या आसे करुन हुमन मज क्या आसन तुम करन मगर अस इस्लाम की पे निकाह पर मुसलमान। यम विज वफात खुदा सद गरस मज हेको अचित अस हेसो खाना का वत क्या मुसलमान, तह मज यमन अल्लाह ताला तौफीक अता कोरमुत यम आसन खाना का वतमित वातन अल्लाह ताला सारनी सारनी वातन तथ काबे मुबारकस मज, तत चपेर बोर्ड लगित ये ब्रोट हेक गैर मुस्लिम गसित, ममनू दुखूल लिगैर मुस्लिमीन, तथा लिखित नॉन एंट्री, ईमान के बगैर जो आगे नहीं जा सकते।
تَتہِ چھُ بعضے اِنسانَس احساس گژھان خۄدایا أسۍ چھِ ایٖمان وٲلۍ کٕہٕنۍ ہیٚکہِ نہٕ رُکٲیِتھ اَسہِ حتیٰ کہِ عربُک بادشاہ تہِ ہیٚکہِ نہٕ رُکٲیِتھ کیٛازِ أسۍ چھِ ایٖمان وٲلۍ تہٕ اَندَر ہیٚکہِ أژِتھ کیٛازِ أسۍ چھِ ایٖمان وٲلۍ خانہ کعبَس منٛز اژو کٕہٕنۍ ہیٚکہِ نہٕ دروازٕ بنٛد کٔرِتھ کیٛازِ أسۍ چھِ ایٖمان وٲلۍ اور اگر خدا نخواستہ ایمان کی دولت نہیں وہاں بورڈ لگا ہوا آپ نہیں جا سکتے آگے جدہ پٮ۪ٹھ ییٚمہِ وِزِ مکہ مکرمہ خٲطرٕ نیران چھِ تَتہِ چھِ آسان برونٛٹھ کَنۍ بورڈ لٔگِتھ طائفہِ پٮ۪ٹھ ییٚلہِ یِوان چھِ مکہ شریٖف تَتہِ چھُ برونٛٹھ کَنۍ بورڈ لٔگِتھ مدینہ شریٖف پٮ۪ٹھ ییٚلہِ یِوان مدینہ شریٖف مکہ مکرمہ کے برونٛٹھ چھُ بورڈ لٔگِتھ آپ پورے سعودیہ میں گھوم سکتے ہو یہاں سے آگے نہیں جا سکتے آپ کیونکہ آپ ایمان والے نہیں ہیں اَتھ چھُ واریاہ غٲر مُسلم اعتراض تہِ کران دَپان جناب اَسہِ کیٛازِ بیٚیَن اور گژھنَس دَپَس ہے یہِ چھُ خۄداے سُنٛد گَرٕ اَتہِ گژھِ سُے یُس خۄداے سٕنٛدِ گَرَس تسلیٖم کَرِ یہ چھُنہٕ کانٛہہ ٹوٗرِسٹ پلیس تو تم چکر کرنے جاؤ گے گھومنے جاؤ گے وہاں یہ گھومنے کی جگہ نہیں ہے جس اللہ کو تم نہیں مانتے اس اللہ کے گھر میں جاؤ گے کیسے کیوں جاؤ گے وہ کہ کھیل کی جگہ نہیں ہے وہ کہ تفریح کی جگہ نہیں ہے ایمان وول ژٕ گژھان ایمان ہٮ۪تھ ژٕ گژھکھ تَتہِ فوٹوگرافی کرنہٕ خٲطرٕ ژٕ گژھکھ تَتہِ چکر کرنہٕ خٲطرٕ اسلیے بیان بیٚیہِ باقٕے یہِ چھُنہٕ تُہُنٛد مسلہٕ چھُنہ بعضے چھِ آسان غٲر مُسلِم وَنان جناب ییٖتو اَسہِ چھُ أسۍ دِمو تۄہہِ اِجازت یِیِو سانٮ۪ن عبادت خانن منٛز ییٖتو تُہۍ تہِ دِیِو اَسہِ پنٛنِس عبادت خانس منٛز گژھُن تَتہِ چھُ جواب نہیں یہاں ایمان شرط ہے ایمان کے بغیر نہیں جا سکتے قرآن کریم قرآن یا ایھا الذین آمنوا انما المشرکون نجس فلا یقربوا المسجد الحرام بعد عامہم ھذا اے ایمان والو اصل پٲٹھۍ بوٗزِو وۄنۍ ییٚمہِ وِزِ خانہ کعبہ اژُن آسہِ صرف ایمان وول ہیٚکہِ أژِتھ باقٕے ہیٚکہِ نہٕ مسجد حرام کے نزدیک بھی نہیں آ سکتا لا یقربن مسجد اَسہِ چھِ ایمان بہرحال شُکر پَرنُک گژھِ مِزاج بناوُن بس یہِ کَتھ مۄکلے بُزرگو دوستو دوٚیِم ییٚمہِ وِزِ وۄنۍ یہِ اللہ تعالیٰ ہن ایمانٕچ نعمت ایمانٕچ دولت اَسہِ عطا کٔرمٕژ چھےٚ الحمدُاللہ ربِ العالمیٖن وۄنۍ کیٛاہ چھُ أمِس اِنسانَس سونٛچُن کانٛہہ سۄ غلطی گٔژھ نہٕ مےٚ گژھٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ ایمانٕچ نعمت مےٚ سۭتۍ چھِنہٕ جاے زٲنِتھ الغٲب دھوکہٕ پرٛیشر لالچ جہالت کانٛہہ تہِ سُہ چیٖز ییٚمہِ سۭتۍ بہٕ سۄ حرکت کَرٕ ییٚمہِ سۭتۍ میون ایمان ختم گژھِ اَتھ چھُ محتاط روزُن اَتھ منٛز چھُ واریاہن اِنسانن واریاہ غلطی گژھان اور تِمن چھنہٕ پَیی آسان ایمان چھُ آسان ختم گوٚمُت بسا فرض کرو ییٚمہِ وِزِ کُنہِ کالجس منٛز فرضی نہ بہٕ چھُس واقعہ وَنان ییٚمہِ وِزِ کُنہِ کالجس منٛز اکھ پوٚرمُت لیوٗکھمُت اِنسان اُستاد بٔنِتھ سٹوٗڈنٹن برونٛٹھ کَنۍ کھڑا گٔژھِتھ یہِ اعلان کران چھُ دپان ٲسۍ ہے محمد صٲب چھِ واریاہ اصل ٲسۍمٕتۍ آسان اصل مگر تِم ٲسۍ بیکوٲڈ زمانس منٛز آز چھُ فاروٲڈ زمانہٕ آز کتہِ چلہِ تِہُنٛد أمِس کتہِ روٗد ایمان مۄکلیو ایمان نہ چھُ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن گرِکٮ۪ن پتہ نہ أمۍ سٕنٛز زنانہِ پتہ نہ چھُ بِچارن سٹوٗڈنٹن پتہ صاحب کیٛاہ اوس ونان تہٕ یہِ کوٚت ووت ہوٚتہِ چھِ أمِس ٹیٹھ بہٕ چھُس خبر کیٛاہ سکالر مگر أمِس چھُ ایمان ختم ییٚمہِ وِزِ اکھ اِنسان أمِس آو تھوڑا مُصیٖبت اتھ مُصیٖبتس چھُ ونان خۄدایا ژوٚوُے نہ اَتھی نہٕ خۄدایا یہِ ظُلم کیٛازِ کوٚرُتھ یُتھُے أمۍ یہِ لفظ ووٚن أمِس مۄکلیو ایمان کیٛازِ أمۍ ووٚن خۄداے ظٲلِم گوٚو ایمانٕے ختم نہ چھُ أمِس پانہٕ پتہ مےٚ مۄکلیو ایمان نہ چھُ باقین کٲنٛسہِ پتہ نہ چھُ گرِکٮ۪ن پتہ نہ بس کٲنٛسی نہٕ مگر أمِس چھُ ایمان ختم گوٚمُت یہِ گوٚو الغفلتن أمِس ژوٚل زیٚیہِ سُہ لفظ نیٖرِتھ ییٚمہِ سۭتۍ أمِس ایمان ختم گوٚو مگر أمِس چھُنہٕ پتہ ہاکذا فرض کرو أکۍ اِنسانن کٔر سۄ حرکت چاہے کٲنٛسہِ ہُنٛد پریشر چاہے کٲنٛسہِ ہُنٛد لالچ چاہے نادٲنی أمۍ کٔر سۄ حرکت ییٚمہِ حرکت سۭتۍ أمِس ایمان ختم گوٚو اتھ منٛز چھِ واریاہ چیٖز تِم یِمن منٛز اِنسان غلطی کران چھُ أمِس چھُ آسان ایمان ختم گوٚمُت فرض کرو أکِس لڑکس چھُ کستان سۭتۍ غلط تعلقات چلان أمِس چھِ ایفیر شروٗع کٔرمٕتۍ یہِ چھُ آسان ہُمِس فون کران سۄ چھس آسان اورٕ فون کران اَتھی منٛز سمجھوک أمۍ تٔمِس ہے یہِ چھُ یہِ حرام دپان ہے کٔمۍ کوٚر حرام دپان ہے سٲنۍ دیٖنن دپان ہے مےٚ چھُنہٕ سُہ دیٖنٕے ضوٚرتھ مۄکلیو أمِس ایمان ییٚتی شہرس منٛز اکھ مٔردِ آدم اِنسان بُجرس منٛز أمِس اوس کُنُے نیٚچوٗ نیٚچوِس چھُ خانٛدر بُجرس منٛز ووت یہِ تہِ زنان تہِ تِمو لوگ ڈانٕس کرُن أمِس ووٚن کٔمۍ تام دپان ہے یہِ کتہِ چھُ تُہنٛدِ خٲطرٕ شوٗبان یہِ ڈانٕس کرُن پٮ۪ٹھٕ چھُو تُہۍ بُجرس منٛز دپان ہے کُنُے نیٚچوٗ آز اگر بہٕ خوشی کرنہٕ تیٚلہِ کر کرٕ بہٕ خوشی ہُم ووٚننس ہے یہِ چھُ اِسلامس منٛز حرام یہِ کتہِ گوٚو تٔمۍ ووٚننس دین وی رِجیکٹ اسلام تیٚلہِ آسہِ اِسلام رد کران اَسہِ چھُ سُہ اِسلام ضروٗرت یتھ منٛز یہِ بیان آسہِ أمِس کتہِ روٚٹ وۄنۍ اِسلام یِہوے نفر چھُ اوسمُت کینٛژھ کال برونٛٹھ اوسمُت نعت شریٖف پران یا نبی بہٕ لگے پٲری لفظن منٛز گوٚو یا نبی بہٕ لگے پٲری ہوٚتہِ چھُ ونان دین وی رِجیکٹ اسلام
अमिस मकलियो ईमान। खुलासा मेरे भाई यम विज अल्लाह ताला ने ईमान नेमत ईमान दौलत अस अल्लाह ताला अता कर्मज अत बड़ हुशियार चौकन्ना रोजन कह सा हरकत गस न गसन यम से बाया से पाई आसी न चासी ईमान छिन आमुत। ईमान मजबूत तरीन चीज़ है और बहुत नाजुक चीज़ भी है, ऑयल चीज़। बाज़े इंसान अख हरकत करान सो अख लफ्ज़ सो वना अम से अमिस अमिस ईमानस कह खतरा आसान मगर तथ से बाज़े बिल्कुल सेम सेम तुथी लफ्ज़ वन तम से ईमान खत्म गसान। गिलासस मज त्रेश यह त्रेश यह लिक्विड यह अगर चमो फ़ायदे वात। अत गिलासस मज अगर आब जमजम आसे सह त्रेश सह लिक्विड तथ ज़्यादा फजीलत। लेकिन अथी गिलास मज अगर मिस्तील आसे पेट्रोल आसे सो अगर चमो सारे भाई क्या गस। लेकिन अगर अथ गिलासस मज तेजाब आसे पत अगर अख दाम चे इंसान अमिस क्या बन खुद आब कतर यह लिक्विड कतर यह लिक्विड कतर जमजम यह लिक्विड कतर त्रेश यह लिक्विड कतर शराब यह लिक्विड कतर तेजाब सारे हंद असरा अलग सारी कतर। वह अगर कह इंसान वन बूझो से त्रेश चन से अगर कह गो न तेजाब चन से क्या गस अख कतर दपस चे तो पत लगी पत यी समझ। अगर कह इंसान रज थप कर अमिस गो न कहें रज थप कर क्या क्या ठीक कुन जाए मसलन सीख लगित सीखन कोर थप कहें गस। लेकिन अगर अत सी अम थप कर हाइटेशन लाइन पत क्या बन अमिस पान यह समझ। बहुत यह मिसाल समझान कोशिश करान बुजुर्गो बाज दफ़ा कह हरकत इंसान करान सो यम से तम सुन ईमान खत्म गसान सह पन्नी जाए अमि से क्या गस। मे निश आव नफर यह मे वन जनाब बह अकिस डिपार्टमेंटस मज कथा इदारस मज निबर कशीर नेबर मुलाजमत बहुत तक ड्यूटी दिवान मे रोजान सुबह यह आसान करुन यह पेवान करुन यह पेवान करुन मे दोपस बाया चोन ईमान खत्म। तो जनाब बह ना अम वर कर लाजिम सारे क्या करुन तक सारे सुबह जमा गसन पे कमरस मन अनगोट करुन अनगोट कर ब्रोट कर आसान पर्द लगित सह पर्द हटावन तक ब्रोट कर मूर्ति इन ब्रोट सारे खड़ा गसन पे अत जुब जोड़न पे अत जो कड़ कर बोन कुन मे दोपस अगर यह सोरे ऐ कोर्मुत षे ईमान खत्म गोमुत। दपा मे घर अम से क्या गस यह गई सही कथा कि कह इंसान वन मे अगर त्रेश गिलास चो अमि सत अगर मे कहें गो ना अगर बह शराब गिलास चो तम से क्या गस मे अगर तेजाब गिलास चो तम से क्या गस या अगर मैं हथ रज थप कर तम से गो ना कहें अगर बह तार थप कर तम से क्या गस मे तम से क्या गस सो कर थप। मेरे भाई बस कथ मकली अल्लाह ने हमको ईमान की दौलत अता फरमाई है चौकन्ना रहो ऐसा न हो कि तुम्हारे हरकतों से तुम्हारा ईमान चिन गया होगा। इस अहम तरीन नुक्ता समझावा क्योंकि हालात हमारे वही हैं। ऐसे वाक़यात यहाँ पाए गए कि उनके ईमान ख़त्म हो चुके हैं तुम चुन पाई ना सोन ईमान को चोतमुत तिम हरकत तिम अल्फाज करी जई तिम लफ्ज़ यम विज तमो सह गेवमुत आसे तो गेवन से तुहद ईमान खत्म गोमुत कुफर गेवन यी मकलियो यह तौफीक दे। त्रयिम मेरे भाई खुदा ताला इंसान हंद खतर पनुन दीन सोजमुत खुदा ताला रब्बुल आलमीन और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल आलमीन रब्बुल आलमीन गो ज़ात यम पन्नन बंदन खतर सहल से सहल सूटेबल एप्लीकेबल दीन युस मुनासिब इंसान सिंद फितरत खतर इंसान सिंद नेचर खतर इंसान सिंद भलाई खतर तम खो बेहतर चुन कहीं। यह चीज़स मुतलिक खुदायन तो नबी सबो यह आर्डर कोर यह गस यकीन आसन अम वराई हेकी न बे कह चीज़ अम खो बेहतर आसित। अगर खुदायन मसलन हून हराम कोर यह गस यकीन आसन कि अगर यह हलाल यह करना तथ मज नुकसान चूंकि अत मज नुकसान इसलिए खुदायन कोर यह हराम। अगर हर नुकसान आसे ना खुदा करे ना हराम। अगर जिनाकारी हराम आए करना यह गस यकीन आसन अत मज वारिया नुकसानात इसलिए आव यह हराम करना। हराम करनुक हराम करना अलामत अमिच कि यह इंसान के लिए मुज़िर है। यानी ईमान वालिस गस यकीन आसन कि मोन दीन दीन हक अत मज यह हुक्म आव दिन सह बरहक यम चीज़ हराम आए कर सह बरहक तथ मज हेक मे कोताही ऐसे मगर दीनस मज कहीं कमी। यह इसलिए समझावा कि बाज़े त्राव शैतान जहनस मज खबर क्या कोर दीनन यह हराम यह पज है अलाव थाव यह क्या कोर्क मना यह गए ना मना आसन सह योरे फैसला दिवान यह गोस ना मना आसन।
جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر کانٛہہ چیٖز حرام ٹھیٖک ژٕ چھُکھ ہے بہٕ زینہٕ ہا عام ژور تِمو کیٛازِ کوٚر حرام بہٕ مانہٕ نہٕ چھُکھ وۄنۍ رِشوت رٹان ژٕ چھُکھ تو فراڈ کران جو چیز بھی اللہ اور اللہ کے نبی نے حرام کی ہے سُہ چھُ سمجھُن کہِ یہِ چھُ حرام بہٕ اگر چھُس نہٕ ہٮ۪کان پانس کنٹرول کٔرِتھ چھِ میٲنۍ کمی کوتاہی مگر یُس چیٖز حرام آو کرنہٕ سُہ چھُ حرام لہٰذا ہر أکِس مُسلمان سٕنٛز چھِ ڈیوٹی سُہ تھایہِ ہر وقتہٕ برونٛٹھ کَن لسٹ خۄدایا بہٕ چھُس چون بنٛدٕ فرمٲیتو مےٚ کیٛاہ کیٛاہ آرڈر چھُ یا اللہ بہٕ چھُس نبی صٲبُن اُمتی حضرت مےٚ کٔرۍتو حُکُم بہٕ چھُس تُہُنٛد اُمتی مےٚ فرمٲیتو کُس کُس چیٖز چھُ مےٚ آرڈر أمِس پَزِ لسٹ تھاوٕنۍ برونٛٹھ کَن خۄدایا بہٕ چھُس چون بنٛدٕ کُس کُس چیٖز کوٚرُتھ ژےٚ حرام بہٕ کَرٕ پرہیز یا رسول اللہ بہٕ حظ چھُس تُہُنٛد اُمتی فرمٲیتو کُس کُس چیٖز کوٚروٕ تۄہہِ حرام بہٕ کَرٕ تَتھ پرہیز یِم چیٖز خۄدا تعالیٰ تہٕ حضرت نبی کریٖم صلی اللہ علیہ وسلم حرام کٔرمٕتۍ چھِ أمِس لسٹ گژھِ تھاوٕنۍ برونٛٹھ کَن دٮ۪ماغس منٛز تھٲیتو یا چندس منٛز تھٲیتو یا برونٛٹھ کَن تھٲیتو اور یِم چیٖز خۄدا تعالیٰ ہن لٲزِم کٔرمٕتۍ تِم یِم چیٖز حرام آیہِ کرنہٕ تِم یِم چیٖز لٲزِم آیہِ کرنہٕ اڑٮ۪ن چیٖزن ہُنٛد تعلق چھُ خۄداے سٕنٛدِس ذاتس سۭتۍ مثلاً نٮ۪ماز فرض مےٚ چھُ راتھ لڑکہٕ وَنان اَسہِ حظ گوٚو خاندانس منٛز کُس تام نفر رِٹایر یہِ اوس واریاہ بوٚڑ افسر رِٹایر حظ گوٚو مگر وٕنیُک تام چھَنہٕ تٔمۍ زانٛہہ نٮ۪مازٕے پٔرمٕژ وۄنۍ حظ وَنیٛاو تٔمِس ہے وۄنۍ کیٛاہ پوٚرتھا کینٛہہ دَپان ہے مےٚ چھُنہٕ وٕنہِ یادٕے کوٚرمُت بُجرَس منٛز ووت نفر ہۄپٲرۍ چھَنہٕ افسری کٔرمٕژ یَپٲرۍ چھِ حالت یہِ کہِ نٮ۪ماز تام چھَس نہٕ یاد وۄنۍ کر ہیٚچہِ سُہ اچھا أمِس کوٚر وۄنۍ بیٚکہِ شخصن فون دَپان ہے وۄنۍ اگر نٮ۪ماز آز تام چھَس نہ وۄنۍ گوٚوکھ رِٹایر وۄنۍ تہِ کر یاد کم سے کم دَپان ہے مےٚ کَتہِ چھِ فُرصت ہُہ چھُس وَنان اہن سا ژےٚ کٲم کیٛاہ چھے وۄنۍ دَپان ہے اکھ کٲم چھےٚ ژٕ چھُکھ بیکار بِہِتھ مےٚ چھےٚ ساس کامہِ کٲم چھَنہٕ کِہیٖنۍ رِٹایر چھُ گرِ بِہِتھ غرض یہِ کہِ یِم چیٖز خۄدا تعالیٰ ہن اَسہِ پٮ۪ٹھ لٲزِم کٔرمٕتۍ چھِ تِم چھِ اَسہِ برونٛٹھ کَن تھاوٕنۍ تِمو منٛز چھُ گۄڈنیُک چیٖز خۄداے سٕنٛدِس ذاتس سۭتۍ تعلق نٮ۪ماز فرض ہر مُسلمان پر روزہ فرض ہر مُسلمان پر زکات فرض ہر أکِس مالدار مُسلمانس حج فرض ہر أکِس مالدار مُسلمانس گوٚو اکھ چپٹر امیُک تعلق خۄداے سٕنٛدِس ذاتس سۭتۍ دوٚیِم چپٹر مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز خدمت ہر أکِس مُسلمانس پٮ۪ٹھ فرض لٲزِم حتیٰ کہِ اگر خۄدا نخواستہ کٲنٛسہِ ہُنٛد مول ایٖمان وول مول آسہِ نہٕ أمِس تہِ چھِ ڈیوٹی مٲلِس ماجہِ خدمت کَرٕنۍ باوجوٗد ہے کہِ سُہ چھُنہٕ ایٖمان وول مگر ایٖمان وٲلِس نیٚچوِس چھِ فرض أمِس ایٖمان نِش محروٗم مٲلِس تہِ کَرِ خدمت البتہ اکھ چیٖز چھُنہٕ تسُنٛد مانُن سُہ وَنہِ ژٕ بن سا کٲفِر یہِ چیٖز چھُنہٕ مانُن مگر خدمت لازِم ہے صاحب صٲب گوٚو حٲضِر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مےٚ حظ چھُ مول سُہ حظ چھُ کٲفِر سُہ حظ چھُ کوٗشِش کران بہٕ تہِ گوٚژھُس واپس کُفرس کُن گژھُن تہٕ مےٚ کوٚر تٔمِس اعلان اگر پھاکہٕ مارکھ مگر دُمبُر دِمَے نہٕ حضوٗرن فرماو ہرگِز نہ خدمت چھے کَرٕنۍ البتہ اکھ چیٖز مٲنۍ زِ تسُنٛد سُہ گوٚو یہِ سُہ چھُ وَنان ژٕ ییٚلہِ سا کُفرس کُن یہِ چیٖز مٲنۍ زِ نہٕ باقٕے خدمت تُم پر لازِم ہے ایٖمان وٲلِس چھُ خۄداے سٕنٛدۍ آرڈر اپنے ماں باپ کے ساتھ بہتر سے بہتر سلوٗک کرو ایٖمان وٲلِس پٮ۪ٹھ چھُ لٲزِم پننہِ خاندارنہِ سۭتۍ کر بہتر سے بہتر سلوٗک تیوٗت اصل سلوٗک قرآنس منٛز حُکُم وعاشروٗہُنَّ بِالمعروٗف اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر سلوٗک کرو قرآن فرمو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تۄہہِ منٛز بہتر انسان چھُ سُہ یُس پننِس بٲژس سۭتۍ بہتر سلوٗک کرِ میں بھی اپنی بیویوں کے ساتھ بہتر سلوٗک کرتا ہوں خیارکم لنسائکم تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے جو اپنے بیویوں کے ساتھ سلوٗک کرے نمبر 3 مٲلِس ماجہِ پٮ۪ٹھ چھُ فرض پننٮ۪ن اولادن کران شفقت اور شفقتس سۭتۍ کران تِمن نگرٲنی أزیُک عموٗمن چھُ مول موج کوتاہی کران اتھ منٛز کہِ جناب بچس گوٚژھ سورُے کینٛہہ آسُن مگر اگر یہِ خراب واتہِ کُن اتھ چھِنہٕ سننٕے نہٕ یہی وجہ ہے کہ یہاں کی نسل تباہ ہو رہی ہے أڑۍ چھِ ڈرگس أڑۍ فیشن أڑۍ آوار أڑۍ کُمن خرافاتن منٛز مٲلِس ماجہِ چھنہٕ گرٲنی نہٕ فِکرٕے چھکھ نہٕ دُنیٲوی معاملہ گژھن فِٹ آسٕنۍ أمِس گژھِ موبایل تہِ آسُن أمِس گژھن پونٛسہٕ تہِ آسٕنۍ أمِس گژھِ صحت تہِ آسُن خانٛدر تہِ گوٚژھُس بنُن ٹھیٖک چھُ یِم تۄہہِ ژٕ یہِ کٔرِو مگر یہِ کیازِ چھُو نہٕ تُہۍ فِکر کران یہِ ہن سُہ سون بچہِ یہِ ما چھُ بُرٲیین منٛز سوال آو کرنہٕ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولاد کا کیا حق ماں باپ کی ذمہ ہے حضرتو فرمو ناو تھٲیزیوکھ اصل تربیت کٔرزیوکھ صحیح حُسنہٕ تربیت أکسٕے لفظن منٛز کرکھ پوٗرٕ زندگی بیان حُسنہٕ تربیت مطلب گوٚو أمۍ سُنٛد اخلاق گوٚژھ صحیح آسُن یہِ گوٚژھ دیٖندار بنُن أمِس گژھِ عقاید صحیح آسٕنۍ یہِ گوٚژھ عبادت گُزار آسُن یہِ گوٚژھ باکِردار آسُن أمِس گژھِ نہٕ خُرافات آسٕنۍ یہِ گوٚژھ نہٕ تِمن چیٖزن مُبتلا گژھُن کہ سمجھی یہِ نہٕ یہِ چھا مُسلمان لڑکہٕ نہٕ کِنہٕ ایٖمان نِش محروٗم لڑکہٕ یِم چیٖز گژھِ نہٕ أمِس منٛز آسٕنۍ أمِس گوٚژھ خۄداے سُنٛد خوف آسُن میرے بھاے جب یہِ صوٗرت حال یوٚت تام واتہِ
बस श्रीनगर शहरस मज जुमा पर्नयित बिहुटमुस अकिस कमरस मज तथी मस्जिद मज जुमा नमाज पर्न इमाम साहब नश बिहित नफर साव यह वन यह मे बच्चे TDC किन फर्स्ट ईयर पारान अमिस रात कहता खोसन किन क्या मे दोपस ठीक अमिस वन से शोंगन विज आयतल कुर्सी पारान यह मालिस दिवान आयतल कुर्सी क्यों गो मे बूज मे दोपस अच्छा ठीक तेल शोंगन विज कम से कम तस्बीह फातिमा पारान यह अमिस वन तस्बीह फातिमा क्या गो मे दोपस अच्छा तेल सूरह फातिहा पारान तमिस सूरह फातिहा तह पारान मे कोर अमिस मालिस अर्ज मे है बाया बूज ऐ अमिच फिक्र कि अमिस रात खोसन अमिस फिक्र छे ना अमिस सूरह फातिहा तह याद तुम कितने ते बेहिस हो गए हो। बहरहाल अल्लाह ताला ने औलाद अता कोरमुत मालिस माज पर ड्यूटी जिम्मेदारी कि इतकन बाया अमिस औलाद सिंद खतर फिक्र मंद चुक अमिस गो सेहत ठीक आसन अमिस गो तलीम आसन अमिस गो रोजगार बनन अमिस गो पत रिश्ते खानदर बनन क्या शे ने फिक्र ये बच गोस न खराब गसन। तुम्हारी नस्लें क्यों तबाह हो रही हैं ड्रग्स में, फैशन में, डांस में और किन किन में। ये काशर लड़के ग्रुप बनत आसान कुन पहलगाम कुन गुलमर्ग पत क्या कर मोल मोल बच्चे दिव कर पत कार कर सह यी कर और उसके बाद नौबत कहाँ तक पहुँची जरा मे लड़के वन पान कि जनाब मे बुर आदत लोगमुत ड्रग्स करनुक मे पेतन मे अगर कह 500 रपये दी पत वन मे हुंद बनून या क्रिश्चन बनून बहुत तैयार क्या मे जरूरत यहाँ तक आदमी पहुँचता है। मे ब्रोह कन मोल वन पन्निस बच्चस खुदा यमिस दित मोत क्या सह तूत खराब बिगड़ो खराब हालत मज कि अमिस मे सुधरक इम्कान मे ब्रोह कन मोल अमिस कर दुआ मे दोपस दुआ क्या कर चले अख इंसान जहर खेवान सह खे मुस्तकिल जहर यपर वनो मौलवी साहब सह कर दुआ यह गोस बचुन सह कत बच। दुआ तो तभी काम करेगी ना जब वह पहले परहेज करेगा सह परहेज करने खतर तैयारी अस वन सह कर दुआ यह गो सुधरुन। मेरे भाई अल्लाह ताला ने औलाद अता कोरमुत यह औलाद छो नियामत और से छो जिम्मेदारी। ऐसा न हो तेरा बच्चा तेरे लिए मुसीबत बन जाए। अल्लाह अकबर। जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ ऐसमित इरशाद फरमावा डायरेक्ट न तो बेस दुआ करान खुदा यह गोस न गसन खुदा यह गोस न गसन मे सह सोस आसान मैसेज मसलन हुजूरो कर दुआ या अल्लाह मे कर हिफाजत बह गोसुस न गुमराह गसन अस्तगफिरुल्लाह। हुजूर हेक ना गुमराह गसित यह हेक न तसव्वुर तो ज़े पर अन तुझ मुश्किल मगर हुजूर ने दुआ फरमाई हदीसन तमाम किताबन मज दुआ मौजूद तुह तु बाज़े पुरमुत अल्लाह मिन्नी अऊदु बिका अन अदिल्ला या अल्लाह मैं हिफाजत चाहता हूँ गुमराह ना हो जाऊँ। बेकी जाए दुआ अल्लाहुम्मा ताहिर कल्बी मिनन निफाक या अल्लाह म्योन दिल गोस निफाक निश पाक रोजुन। तो अल्लाह के नबी को निफाक कहाँ आ सकता था। हजरत कर दुआ या अल्लाह मी अच गस कंट्रोलस में रोजन यह गस अनकंट्रोल गसन मेरी आँख खयानत न करे यह कोर हुजूरो दुआ। दुनिया में कौन इंसान है जो ये कह सकता है नबी की आँख खयानत कर सकती थी लिहाजा हुजूर को दुआ करना पड़ा। हरगिज नहीं। तेल क्या करो हुजूर ये दुआ बोट कुन हजरत कर या अल्लाह तिस ज़ाइनिस बचेज में या ज़ाइन मेन खतर सब मुसीबत बहने के वक्त बूटे में बुजर आमुत। या अल्लाह मुझे ऐसी बीवी से बचाना जो बीवी मुझे वक्त से पहले बुढ़ापे को पहुंचा दे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊदु बिका मिन इमरातिन तुशय्यिबुनी क़ब्ल अल-बशीब। या अल्लाह मैं ऐसी बीवी से पनाह चाहता हूँ जो बीवी मुझे वक्त से पहले बुढ़ापे को पहुंचा दे। अज़वाज मुतहरात उम्महातुल मोमिनीन अज़वाज मुतहरात गए हुजूरन हंस खानदारियाँ तिम छे तमाम दुनिया के मुसलमानन हंस माज। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हाजिर सपदा आयशा गई तिहंस बच्ची सो अदब सान सलाम करन अस्सलामु अलैका या उम्मुल मोमिनीन अम्मा जान मेन तरफ सलाम और पर बच्ची मगर चूंकि वो हुजूर की बीवी हैं इसलिए माँ बन गई। अज़वाज मुतहरात गई उम्महातुल मोमिनीन तिहन तरफ कत ऐसे हुजूरन सु टेंशन कि हुजूरन के फिक्र बगोस न बुजरस वातुन लिहाजा कर हुजूरो दुआ या अल्लाह यमन जाइन कोई मसला पत फरमो हुजूरो या अल्लाह तिथ औलाद निस बचेज में युस औलाद मेन खतर वबाल बने। अल्लाह मिन्नी अऊदु बिका मिन वलादिन यकूनु अलैहि वबाला। या अल्लाह मैं ऐसी औलाद से पाना चाहता हूँ जो औलाद मेरे लिए वबाल बन जाए। मेरे भाई तज कुछ औलाद छो युस हुजूरन खतर वबाल है कि बनित 4 बेटियाँ हैं 3 बेटियाँ हुजूर की मौजूदगी में दुनिया से रुखसत हो गई। हज़रत ज़ैनब
حضرت رقیہ حضرت ام کلثوم یم چھِ ترٛےٚ تِم بچی یم عالمہ رخصت گٔمٕتۍ حضور چھِ موجوٗد پتھ کُن روز اکھ صاحب زادے محترم کائنات کٮ۪ن تمام مستوراتن ہٕنٛز سردار سیدۃ النساء اہل الجنہ فاطمہ چھِ پتھ کُن حضور فرما فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا فاطمہ تو بدعہ تو کبھی دی فرماؤ جنت کے تمام مستوراتن سردار چھو فاطمہ تو فاطمہ کے بارے میں تھوڑے حضور کو ڈر تھا یہ گژھِ نہٕ میانہِ خٲطرٕ وبال بنٕنۍ تیٚلہِ کیٛازِ کوٚر حضورو یہِ دعا تتھ چھُ جواب یہِ دِتُکھ اَسہِ میسیج مٲلِس ماجہِ ژٕ کٔرزِ نہٕ اولادس متعلق کوتاہی صبحس ونان خۄدایا یُتھ اولاد گوٚژھ نہٕ مےٚ آسنُے یہِ بنیو مُصیبت میانہِ خٲطرٕ یہِ میسیج دِیا اور اولادن دِتُکھ میسیج ژٕ بٔنزِ نہٕ مٲلِس ماجہِ خٲطرٕ وبال صبحس گوٚژھ نہٕ چون مول موج ون خۄدایا یُتھ اولاد گوٚژھ نہٕ مےٚ آسُن اس لیے میرے بھائیو اپنی اولادوں کی تربیت کی فکر کرو اور تۄہہِ منٛز یِم جوان چھِ اصل پٲٹھۍ صاف صاف بوٗزِو بایو تُہنٛز جوانی چھو تُہنٛدٮ۪ن اتھن منٛز یہِ برباد کٔرۍتون یا حفاظت کٔرۍتوس तुम इसको ड्रग्स में फंसाओ अफेयर्स में फंसाओ फजूल खर्ची में बर्बाद करो सड़कों पर नापते रहो तुम्हारी भी जिंदगी तबाह हो जाएगी जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन चीज़न हुन वारिया फिक्र असमत यमन चीज़न तो मज़ा अख फिक्र यह है मेरी उम्मत के जवान बिगड़ने नहीं चाहिए अगर ये बिगड़ गए ये मुसीबत बनेंगे अपने लिए अपने घर वालों के लिए मेरे दीन के लिए और यम विज यम खराब आसन गमित पता है कि कहाँ इंसान को कुन पकनइत यमन आसन पर राजल लगित क्या ईमान की रज होगी नहीं ये किस कहीं इधर से चलेगा कोई इधर चलेगा कशीर मंशु इस्लामुक नूर वोतमुत हजरत औलिया किरामन हिंद जरिए गोडनुक खुदाय सुन बंद यम सिंद जरिए कशीर मंद इस्लाम आओ सो गो हजरत सैयद अब्दुर्रहमान बुलबुल रहमतुल्लाहि अलैहि जो गोडनुक इंसान तिहंदिस योत वातनस पेटन छु येतुक बादशाह रिंचन ओस तम कोर इस्लाम कबूल न कहां लालच न कहां दबाव न कहां प्रेशर न कहां कुछ नहीं मुसाफिर इंसान खुदाय सुन नेक बंद चाइना पेट आओ सो अब्दुर्रहमान बुलबुल चाइना से आए मुमकिन तो चाइना तुस कहते चाइना मज तथ जवाब चाइना मज इलाक तथ काशगर आज तथ वन सिंकियांग तत मुसलमान पे वनकस वारिया जुलुम ठीक अमे अत इलाक मज यह सैयद ज़ाद सैयद अब्दुर्रहमान बुलबुल रहमतुल्लाह अलैह अत पे जो सफ़र कोर्मुत वत कशीर अमे विज बादशाह रिंचन बुद्धिस्ट अब्दुर्रहमान बुलबुल साहबन कर अमिस मुलाकात वाक़ा मुफसल सह तारीख कन किताबन मज लिखित मुलाकात ये गो अम करनस इस्लाम दावत पेश कमन लफ्जन मज लैंग्वेज क्या ट्रांसलेशन कम कोर मज सह बयान कर वनकस मौका बहरहाल अब्दुर्रहमान बुलबुल गो दाइए इस्लाम रिंचन मदू यमिस दावत आय दिन ठीक 1-2 घंटे या 2-3 घंटे गई अम बोज सोरी पोर अम कलम बनो यह मुसलमान अमिस तोग नाव सदरुद्दीन यथ महलस मज जब यह कलम पोर पेशन बांग गई अथी महलस मज फजर पे अंदर चामित फजर नमाज परी अंदर चामुत अत महलस मज पेशन बांग गई अथी महलस मज गो अब्दुर्रहमान बुलबुल खुश खुदाया गोडनिच बांग गई कशीर मज पे तारीख जीट सह मे वनकस बयान कर न मौका पे किस कल बाद कतः वरी बाद हजरत मीर सैयद अली हमदानी शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला तमो तशरीफ ओनमुत और तम विज ये मुसलमान अकलियतस मज और तिम इंसान यम ईमान निश महरूम तिहंज अक्सरियत शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला ये कशीर हुंद दौर कोर और जथ इलाकस मज तिम तशरीफ निवान बेग दो सुबह पूर अलग मुसलमान शामस आए गामस मज गाम वाल गए जमा कोरुख मुलाकात हुंद दुआ खुदाय सुन फैसले और लुकन हज तलब सुबह पूर गामो गाम मुसलमान कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह पता बेग दौर बेकिस गामस मज तशरीफ कोरुख अख दौर पूर कशीर मज और यम तिम वापस द्राय तो कश्मीर की अक्सरियत मुसलमान थी मगर ऐसे में इस्लाम कबूल कोरमत मगर तरबियत वह तरबियत जरूरत वह इस्लाम हेचुन न्यू तुम वापस तशरीफ पे 7 पन शागिर्द पन मुरीद पन मुतालिकीन अमित पक्यू से तुम मज बसन तत मे नो बाग लोगमुत तत मुसलमान बने में तिम तो इस्लाम हेचन इसलिए आए तिम सादात किराम तिमो ओन तशरीफ और कशीर पे सैयदाद अकिस इलाकस मज ब्या सैयदाद बेकिस इलाकस मज अकिस इलाकस मज थोक अख नुमाइंद तिमो कर काम इस्लाम हेचनोक इस्लाम फैलो ये पे 200 वरियन एक खानदान हुकूमत करमुत और बेहतरीन इस्लाम चलान ये हत्ता कि कशीर पे आलिम नारान तम नबरिमन मुल्कन वातान ये कशीर हुंद आलिम हजरत शेख याकूब सरफी रहमतुल्लाह अलैह सो पन्निस ज़मानस मज पूर वर्ल्डस मज
ٹاپ محدث یِوان ماننہٕ ییٚتہِ سرینگرُک تٔتی چھِ دفن تہِ تِم. تَمہِ زمانہٕ چھُ اوسمُت اکھا علمِ گرایمر عربی گرایمر زبانہِ ہُنٛد مٲہِر پوٗرٕ وٲلڈس منٛز کٔشیٖرِ ہُنٛد نُمایاں تٔریٖن شخص تٔمِس ٲسۍ وَنان مُلا کبیٖر روٗمی. سُہ چھُ ییٚتی نوشہرس منٛز دفن. ووت اَسہِ تام اِسلام. شاہ ہمدان رحمہ اللہ تعالیٰ چھُ اکھ وظیٖفہٕ تھوٚومُت یَتھ وَنان چھِ اورادِ فتحیہ. تَتھ منٛز چھِ أکِس جایہِ جُملہٕ. أسۍ ٲسۍ بار بار سونٛچان حضرتو کیٛازِ چھُ جُملہٕ اَتھ منٛز شٲمِل کوٚرمُت. تَتھ منٛز چھُ تِمو جُملہٕ لیوٚکھمُت. تِم چھِ وَنان صُبحُک ٹایم فرشتہٕ یِن وۄنۍ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ تِمن چھِ وۄنۍ دۄہس اعمال لیکھِتھ. یہِ چھِ تِم تصوُر دِوان حدیث پاکُک. حدیث مُبارکس منٛز چھُ بُخاری شریفس منٛز چھُ حدیث مےٚ پانہٕ پوٚرمُت پرنومُت تہِ. حضرتو فرماو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یتعاقب ملائکۃ اللیل ملائکۃ النہار. ترجمہٕ کرو اتھ فرشتن ہسا چھِ شفٹنگ ڈیوٹی. راتلی یِم فرشتہٕ ٲسۍ اعمال لیکھان صبحٲے نیرن تِم واپس کھاتہٕ بنٛد. دۄہس یِمن فرشتن اعمال لیکھن تِم انن تشریٖف تِم کھولن پنُن کھاتہٕ راتن پوٗرٕ دۄہس لیکھن یِوان. صبح اور شام فرشتوں کی ڈیوٹی بدلتی ہے. وۄنۍ چھُ صُبحُک ٹایم. یِم راتس مےٚ سۭتۍ فرشتہٕ ٲسۍمٕتۍ چھِ تِم کرن کھاتہٕ بنٛد تِم نیرن واپس. یِمن وۄنۍ دۄہس اعمال لیکھٕنۍ چھِ تِم انن تشریٖف تِم کھولن پنُن کھاتہٕ کرن سٹاٹ وۄنۍ أمۍ کیٛاہ چھُ دۄہس کرُن أمۍ کیٛاہ کوٚر دۄہس. حضرتو دیُت تصوُر صُبحُک ٹایم چھُ فجر نٮ۪ماز پٔرٕتھ ژےٚ. یِم راتلہِ فرشتہٕ ٲسۍمٕتۍ چھِ تِم کرن پنٕنۍ نامہ عمل بنٛد. یِم دۄہس یِمن فرشتہٕ اعمال لیکھن تِم انن تشریٖف. ژٕ کر سا گۄڈنیتھٕے یہِ تِمن فرشتن یورے سلام کرُکھ سا سلام. کوٚر أمۍ سلام وۄنۍ یِمن فرشتن. پتہٕ چھُکھ ونان ہے فرشتو تُہۍ روٗزتو گواہ بہٕ چھُسو مُسلمان. تُہۍ بوٗزِو سا کلمہٕ بہٕ پرمو کلمہٕ. بہٕ چھُس تۄہہِ سۭتۍ وعدٕ کران بہٕ روزو اتھ اسلامس پٮ۪ٹھ قٲیِم. یِم الفاظ چھِ مےٚ چھُ اصل پٲٹھۍ ژھونٛڈمُت کُنہِ تہِ یۄسہٕ کٲنٛسی بُزرگن چھُنہٕ یہِ دُعا لیوٚکھمُت. صرف شاہ ہمدان رحمہ اللہ تعالیٰ چھُ لیوٚکھمُت. کیٛاہ چھِ الفاظ مرحبم بالصباح الجدید صبح کا ٹایم ہے بہت مبارک. وبالملکین دۄن فرشتن چھُس بہٕ ویلکم کران. الملکین الکاتبین یِم اعمال لیکھن. الشاہدین تِم روزن گواہ مےٚ کیٛاہ کیٛاہ اعمال کٔرۍ. الشاہدین حیاکم اللہ تعالیٰ فی غرۃ یومنا بہٕ چھُسو کران تُہۍ مُبارکباد تشریٖف أنِو. فی غرۃ یومنا صبح کا ٹایم. اکتبا فی صحیفتنا اولا بسم اللہ الرحمن الرحیم گۄڈنیتھٕے لیکھتو میٲنِس نامہ عمالس منٛز میانہِ طرفہٕ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وشہدا تُہۍ دۄشوے فرشتہٕ روٗزتو گواہ بیانا نشہد اللہ الہ الا اللہ بہٕ چھُس دِوان گوٲہی خۄدا چھُ میون معبوٗدِ برحق محمد رسول اللہ نبی برحق بہٕ چھُس تِہُنٛد اُمتی. أمۍ بنایہِ یِمے زٕ فرشتہٕ گواہ. وشہدا بیانا نشہد اللہ الہ وانہ محمد. پتہٕ چھُ برونٛٹھ کُن ونان علی ہذہِ شہادت نحیا وعلیہا نموت. بہٕ چھُس وعدٕ کران تۄہہِ سۭتۍ یُس مےٚ گوٲہی دِتھ اتھٕے دیٖنس پٮ۪ٹھ روزٕ بہٕ قٲیِم انشاء اللہ. یہِ کیٛازِ کرنووُکھ؟ یہِ مُسلمان گوٚژھ روزان صبحٲے خۄدایہِ سۭتۍ وعدٕ کرُن خۄدایا بہٕ چھُسے وعدٕ کران بہٕ روزے اتھ اسلامس پٮ۪ٹھ قٲیِم. میرے بھایو خۄدا تعالیٰ ہن یِم چیٖز لٲزِم کٔرمٕتۍ چھِ تِمو منٛز کیٛاہ کوٚر مےٚ عرض. نٮ۪ماز روزٕ زکات حج ماں باپ کی خدمت پننِس بٲژس سۭتۍ حُسنِ سلوٗک پننِس اولادس صحیح تربیت. اور اتھ تربیتس سۭتۍ چھُ پتہٕ برونٛٹھ کُن 3 چپٹر سُہ چھُ اصل پٲٹھۍ سمجُن. سُہ گوٚو سٲنِس دیٖنس منٛز چھِ واریاہ چیٖز لٲزِم اور واریاہ چیٖز آیہِ دیٖنس منٛز حرام کرنہٕ. یِم چیٖز حرام آیہِ کرنہٕ تِم چھِ انسان سٕنٛدِ خٲطرٕ واریاہ مُضِر اسلیے آیہِ تِم چیٖز حرام کرنہٕ. مثلاً اسلامس منٛز آو حرام کرنہٕ مٲلِس ماجہِ واتنٲیزیو نہٕ تکلیٖف یا چھُس سنگیٖن تریٖن جُرم. سیوٚدُے کتھ آسہِ یُس انسان مٲلِس ماجہِ ستایہِ تمیُک لٲزمی نۄقصان آسہِ أمِس یہِ یِتھ کٔنۍ أمۍ پنُن مول موج ستومُت آسہِ تِتھٕے کٔنۍ بلکہِ تمہِ علاوٕ یۄسہٕ پریشٲنی یی أمِس تمہِ وِزِ ییٚمہِ یہِ پانہٕ بُجرس منٛز آسہِ پتہٕ ستایہِ أمۍ سُنٛد مول. بہٕ زانن سُہ نفر اصل پٲٹھۍ وُنہِ چھُ زندے شہرس منٛز چھُ موجوٗد مےٚ چھُ وٕچھمُت تہِ کتھ تہِ کٔرمٕژ تٔمِس سۭتۍ. تٔمۍ چھِ اکہِ پھِرِ پنٕنۍ موج ییٚتہِ پٮ۪ٹھ کھینچمٕژ اور گیٹس پٮ۪ٹھ ژھٕنۍ کٔڑِتھ. ماجہِ چھُ تتہِ دروازس پٮ۪ٹھ خۄدایا یِتھ کٔنۍ أمۍ بہٕ کٔڑنس أمِس سۭتۍ تہِ کٔرزِ یی. جناب سیم تمہِ زنان یُس آز تٔمِس زنان چھےٚ تٔمۍ چھُ یِتھے کٔنۍ سُہ کھیوٗنٛچمُت اور گیٹس پٮ۪ٹھ ژھٕنُن کٔڑِتھ. گیٹس پٮ۪ٹھ دپان آ یی کریٛاو مےٚ پنٕنۍ ماجہِ یی کوٚر مےٚ زنانہِ. جو تم ماں باپ کے ساتھ کرو گے تمہارے ساتھ تمہاری اولاد وہی کرے گی. تو ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک حرام ہے ماں باپ کو تکلیف پہنچانا. یِتھے کٔنۍ آو اسلامس منٛز حرام کرنہٕ شراب. یِتھے کٔنۍ آو اسلامس منٛز حرام کرنہٕ ڈرگز چاہے تِم کانٛہہ تہِ منشیات. نشے کی جتنی چیزیں ہیں وہ ساری اسلام میں حرام کر دی گئی.
और अथ मज पूरे कायनातस मज जितकन कामयाब गमित जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह ड्रग्स अपनी सोसाइटी से ख़त्म करने में दुनिया में कोई कामयाब ऐसा नहीं हो सका। सिर्फ 3 जुमलों में उसको हुजूर ऐलान और मदीने में शराब पानी की तरह बह रही थी। इसका यम चीज़ आए हराम करना तिथे कन सूर हराम, जिनाकारी हराम, लड़कन तो लड़कियन हिंद गलत ताल्लुकात हराम, रिश्वत हराम, सूद हराम, धोखा दिन हराम, फ्रॉड करुन हराम, बदकलेमी हराम, गौबत करनी हराम, हमसायस तकलीफ वाताउन हराम, रिश्तेदारों से ताल्लुकात कट करें, दूर इख्तियार करो हराम आमद कर। हर अकिस मुसलमानस पे समझुन मेनिस दीनस मज कुस कुस चीज आमुत हराम कर बह कर तिमन नश बचन परहेज। तथ मज अखलाकियात, तथ मज मालियात, तथ मामलात तमाम चीज। मसलन इस्लामस मज आव हराम कर गलत तरीके से दौलत मत कमाना। वन अगर का इंसान फर्ज करो ड्रग्स कनान पे पोस जमा कर यह हराम दौलत जमा की। अख इंसान दफ्तरस मज सह तत कागज तो योर तन पोस रिश्वत या फ्रॉड करके मेरे भाई यम विज इंसान हराम फिक्र कर अजीब अजीब तिगड़म कर हराम पोस दिन खतर क्या क्या तिगड़म इंसान कर वो सबके सामने सह हर इंसान समझित इस वाकयात बोजान पे इंसान हैरान गसान कि हराम से बचने वालों के वाकयात भी अजीब हैं और हराम खाने वालों के वाकयात भी अजीब हैं। उमूमन अस ब्रोह अजीब अजीब वाकयात पे मे एक दो फोन कर लड़क तो बह गोमुत संडे मार्केट मे हो तक जैकेट मतलब ठीक यह पटरी माल जैकेट होत मे ओन सह पन गर मोज वन तोतान कर इस्तेमाल कर बह छक क्या पता कम इस्तेमाल कोर्मुत मतलब ठीक तम माज हसा त्रो चंदन अत द्राय $3,000 मे अच्छा वन दप मे वनो यह $3,000 मेन खतर हलाल कि हराम यह मेन खतर जायज़ कि नाजायज़ यह कम कोर मजबूर यह पृछन खतर यह खबर कस अंग्रेज सुन जैकेट ओसमुत कम मुल्कुक जैकेट ओसमुत तत तमो बांग्लादेशो तम बंडल बनमित पे योर तुम तो पाई तो यह पता कि अहन से संडे मार्केट का माल क्या होता है तक वन बांग्लादेशी माल कि बांग्लादेशी माल इसलिए वनान तम अंग्रेज मुल्कन मज बांग्लादेशी तम तत गरन मज गसान तम प्रेन पलो जमा करान पे तम बंडल बनावान पे योर सोजान ये तम बांग्लादेशी बाकी तुम बस प्योनाव बांग्लादेशी माल बांग्लादेशी अत जैकेट कस्ता अंग्रेजस आस पोस एतमुत गोमुत रोजित तम तुल सुन डस्टबिनस मज यह गसान बासे तुम आसो चंदस मज कह चीज़ गरकन दितु यह छल से तम त्रो वाशिंग मशीन मज हथ कर खट खट पे त्रावान सह अत चंदस मज अत द्राव यह चीज़ ये तो होता है हमसे भी होता है। मे एक दो गरिक वन दपान है ऐसी चंदस मज पोस अस रोद न ख्याल तम तिमन गई मेट बनित पे गरज ये कि हमसे भी होता है इथे कन कस्ता यह लड़का कम कोर मजबूर यह पृछन खतर यम $3,000 मेन खतर हलाल कि हराम यह हराम से बचने की मिसाल। मे नश आव लड़क नफर मे सत लड़क जान बह शक्ल नाव चुन अमिस सत नफर सह जान बह असल पे शक्ल नाव चुन मे पता यह वन यह लड़क अमिस मोल सह क्या गवर्नमेंट मुलजिम तम मोन क्या मुलजिम यह तक तनख्वाह दिनस मज यह बनावान सह सैलरी डीड अत मज अम सद माल फ्रॉड कर्मित तो फ्रॉड कर पोस जमा कोर्मुत 20-25 लाख रुपये यह हसा गो सिकंडल फाश सह हसा कोर गिरफ्तार वो सह जेलस मज अम सुन मोल बस अच्छा दपान चूँकि बदनई गई वारिया ज़्यादा इसलिए तमिस गो शाक अ शाकस मज गो तमिस हार्ट अटैक तो वोत अत जेलस मज सह नफर बस ठीक वन यह तस लड़क मतलब ठीक अम दरखास्त दुन डिपार्टमेंट वालन कि अबा जानस यह क्या GP फंड CP फंड सह कर जमा पे वो तस कोता पोस सह भरुन वापस सह पोस कर रिकवर बाकी दी तो डिपार्टमेंट वाल वन वो असल पे कानून तो रूल कहें ना GP फंड रटू तुम वापस अलबत्त तमिस पोस रिकवर कर चूँकि सह मूद सह पोस हेको वे रिकवर कर मतलब ठीक वह लड़क पृछान अच्छा जायज़ सह GP फंड रटुन ये कि सन मेल फ्रॉड कोर्मुत 25 लाख रुपये अच्छा जायज़ मतलब यार मसलुक जवाब वन बह पोतुस फिलहाल बोज कत किरदार चेनिस मेल सुन किरदार चून चेनिस मेल सुन किरदार सी वन तम सुन फ्रॉड चोन किरदार सह GP फंड रटन खतर तैयार सह गोस हराम सान क्या रटो यह है फ़र्क मेरे भाइयों यमिस सा ओज वो असल पे वो यह हलाल कि हराम अत मो कह गड़बड़ दुकानदार वुचन पन्ने बिजनेस
मुलाजिम वुचिन पन्निस मुलाजमतस, सेल्समैन वुचिन पन्निस दफ्तर, युस इंसान यह कैसा कारोबार करान तथ में वुचो असल पे हलाल छुआ कि हराम। फरमो जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो कयामत दो हेक्यू न तो ताम पन्नी जाय डलित योता न 5 चीजन जवाब दियो। लन तजूल कदमा इब्न आदम, हट नहीं सकेगा इब्न आदम हत्ता युस अला अन खमसिन, योता न 5 चीजन जवाब दियो। तथ में चीज जवानी कित कन गुजरमस दिस हिसाब। मेरे भाइयों जवानों तो पन्नी जवानी मुतक पन हिसाब पान दिन तत हेक एम एम कर सह चल तत रिकॉर्ड चारों तरफ तैयार रिकॉर्ड। डिपार्टमेंट खुदा थमित 4 रिकॉर्डिंग कर खतर इंसान कत क्या करान अत 4 डिपार्टमेंट कम करान। डिपार्टमेंट नंबर 1 खुदा ताला पान सह वुचान मुझसे तुम छुप नहीं सकते। सह रात कमरस मज अन गोट कर कल पे लेव थ पे मोबाइल वुचान पे फेसबुक चलावान तो यूट्यूब तो बे क्या फेसबुक तत क्या क्या सह बह सोरे वुचान सह कत हेक छुपित मे निश। अल्लाह का डिपार्टमेंट देख रहा है। नंबर 2 फरिश्ते तैयार तिम सोरे क्या रिकॉर्ड करान च हेक तुम निश छुपित। बस एक जाए हेक फरिश्ते एक जाए अंदर अचान सह गो बाथरूम ये अचक मगर कतिस कालस युथु च नबर नेरान फरिश्ते सेर तिम फौरन रिकॉर्ड कर अम क्या कोर। किताबन मज लिखित अख फरिश्ते बेकिस वन क्या सा क्या हाला यह दक्षिण साइड फरिश्ते यह हमिस वन मे फुर्सत दोहस आसान यह तीत नेकी हज काम कर बहुत रोज आसान लेखन हुश वन मोन खत बंद यह अख गुनाह तक मे कह लेखन। ब्याख यह फरिश्ते यमिस वन दपन है मे फुर्सत यह सुबह पे शाम तक तिम गुनाह आसान कर मे खत शाम तक ग भरित मे फुर्सत न काश यह रुके यह करे तोब। जनाब शाम को या तो ये फरिश्ता पूरी डायरी फुल लिख करके भेज देगा और या ये फरिश्ता तिम तिश खुदा सिंद बंद योन फरिश्ते हफ्त वादन रेत वादन वरी वादन आसान इंतजार अगर अम कह गुनाह कोर तेल लेख सह कहें गुनाह कर तम सुन खात रोजान साफ खाली और यम सुन खात फुल। तो फरिश्तों का डिपार्टमेंट लगा हुआ है। 3 डिपार्टमेंट को इंसान सुन बॉडी। मेरे जवान भाई चान बॉडी चान मगर च ब्रोट यह खुदा सं बॉडी खुदान बनोत यह सोरे रिकॉर्ड कर क्या कर। अच्छी तरह से समझो तुम अपनी आंख का इस्तेमाल जहां करोगे तुम्हारी आंख तुम्हारे काबू में है जैसे चाहो इस्तेमाल करो मगर से यह अच सोरे रिकॉर्ड थावान कर या जैसे यह गलत यूज कर। अगर कुन जाए रिश्वत रोटुत अम अथन कर सा काम ये ऑर्डर कोरतस मगर यह अद्दी कयामत दो गवाही। कुरानस मज 3 जाए क्लियर कट खुदान लिखमुत तुहद जिस्म दी गवाही चा क्या क्या करनोमुत। तुम्हारा जिस्म गवाही तुम्हारी खाल गवाही देगी। जनाब वाला सह बैठो गाड़ मज दक्षिण साइड खौरी साइड कस्ताम मस्तूरात सी बी सी बच्ची सी मोज ठीक जिस्म से गो जिस्म टच सा आई दिलस में बुर ख्याल यो फ्योक दी कयामत दो गवाही कत चुक क्या कोर्मुत। फर्ज करो अख इंसान डॉक्टर अमिस पेशेंट फीमेल पेशेंट यह जवान बच्ची अमिस नब्ज रटन यपार किन मुलाजा कर अत मुलाजा कर ख्यालात बुर यम अत दिन गवाही अमिस डॉक्टर से क्या कर। जवानी कैसे गुजारी जवाब देना। कहाँ ड्रग्स किया, कहाँ लड़कियों का पीछा किया, कहाँ फैशन किया, कहाँ आवारा फिरे, कहाँ क्या क्या किया वो सारा तुम्हारा तुम खुद बोलोगे। इस बोलो पान तुम ना हम। जवानी कैसे गोडनुक सवाल पोस कत जोनमुत जेनुक सोरी डिटेल वन से कित जोनमुत फ्रॉड कत करमित धोखा कत कोरमुत ड्रग्स कत कुनमुत गलत चीज कत रिश्वत कत रोटमुत दुकानस मन फ्रॉड माल कित कोरमुत एक्सपायर माल कित कुनमुत ये सब जवाब देना पड़ेगा। पत पोस खर्च कत जाय कोरुत अत दी हिसाब कमन कमन चीजन पर पोस खर्च कोरमुत तत दी हिसाब। इंसान बोलने पर मजबूर होगा खुदा मे फलान जाए खुराफात में पोस खर्च कोरमुत खुदा इस गई ग्रुप बनाइत गई पहलगाम 3 दह आए वापस 10 सास गई खर्च दप दियो से जवाब क्या गए तुम तब क्या उसो तुम क्या मेरी ये जमीन खूबसूरत तुम्हारी अय्याशों के लिए थी? क्या मेरी ये जमीन मैंने इसलिए बनाई थी तुम वहां जाकर डांस करोगे? हिसाब देना होगा। 5 बातों का जब तक जवाब नहीं दोगे नहीं हटोगे। जवानी कैसे गुजारी, माल कहां से कमाया, माल कहां खर्च किया,
युतहान दीन जानन ओसुक तथ पर अमल कोर्मुत अदे हिसाब। जो दीन तुम जानते थे उस पर अमल करो। चे बोजमुत ड्रग्स हराम, चे बोजमुत जिनाकारी हराम, चे बोजमुत मालिस माज ब्रोह बड़ कर, चे बोजमुत यह चीज परेज कोर्मुत, दे दो हिसाब। तत चल नह खुदाया तत चल, बस मजबूर, सोसाइटी अमी किस्म, माहौल अमी किस्म, फ्रेंड सर्कल यी, दोस्त अमी किस्म, घर क्यों मून न कह, ये सारे उज़र चलने वाले नहीं हैं। और पत जिंदगी किस काम में तुमने बिताई, चे कमुक शौक हो, इंसान हमें शौक, या अमिस शौक फैशन हर चीज़ मज अथ, या अमिस शौक पर्नुक अमिस हर वक्त यही फिक्र, या अमिस शौक तबलीगुक या हर वक्त अमिस तबलीग। बस जमिस इंसानस यम एहसासात यम तमक शौक सह पन्नी जिंदगी हिसाब, चे कमुक शौक हो, पत क्या तथ किस कोर्मुत, चे बेदीन बननुक शौक, चे फैशन करनुक शौक, चे बुराइन मज अकिस इंसानस शौक चक्कर करनुक, युथी पोंस जमा गो द्राव यह चक्कर करने, अगि दो वो दिल्ली, बेक वरी गो बम्बई, अक वरी गो मैं गोवा, बेक वरी गो बे कहता, बस ये चक्कर। और ज़्यादा पैसा आ गया तो अब क्या करेगा, ये जाएगा स्विट्ज़रलैंड, और क्या जाएगा पेरिस, और जाएगा जोहान्सबर्ग, और जाएगा कहाँ। मेरे भाई आपके हिसाब दिन चाहे ज़िंदगी मकसद हो सा यी, तो ऐसे अमी खतर 5 बातों के हिसाब दवा देना होगा। कंक्लूड करते हुए मर्ज करता हूँ मेरे भाइयों, अल्लाह ताला चुनो तुई, अल्लाह ताला ईमान दौलत अता कर्मज, मुसलमान, अस फिक्र करें सन जिंदगी गस बर्बाद गई, ईमान तो सही आसन, आमाल गस सही आसन, अखलाक गस सही बन, हराम चीज़ों नश बचन। और अगर ये सब कुछ हम करने को तैयार नहीं है तो फिर तैयार रहना अल्लाह ताला के ख़तरनाक फैसले के लिए। सो फैसला क्या ये कितकन ये कुरान से जाए जाए, अगर तो सुधरियो ना मेरा फैसला आएगा तुम बच नहीं सकोगे, पत करो तो वाह मगर तब फिर बच नहीं सकोगे। सो फैसला कितकन यी, सो फैसला बाज़ सालाब, बाज़ बुनुल, बाज़ ज़ालिम गसान मुसलत, बाज़ सूरत हाल ये गसान, आज शुरू तो नमाज पढ़ने खतर तैयार, आज ना मैं ऐसे हालात लाऊंगा तुम पढ़ना चाहोगे पढ़ने नहीं देंगे। आज शुरू तो दीन पर पकड़ना, हराम से बचना नहीं चाहते, ऐसे हालात लाऊंगा तुम बचना भी चाहोगे नहीं बच सकोगे। इस करो अल्लाह ताला से बारगाह में शुक्र। नंबर 2 तौब, नंबर 3 इराद। शुक्र, तौब तो इराद। शुक्र गो तमाम नियामतन, तौब गो तमाम गलतियन, इराद गो आइंदा इंशाल्लाह अपनी ज़िंदगी ठीक। और बस हदीस कर बो बयान लास्टुक और तथ गो कंक्लूड। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे आखिरी हज, आखिरी क्या हुजूर अकोई हज कोर्मुत, आखिरी हज है। तथ मज हुजूर ऐलान करुन यह आखिरी मुलाकात, यथ मैदानस मज गस दोबारा मुलाकात, यह आखिरी। आइंदा वरी ऐसो तुम हज करने ये यथ मैदानस मगर बस मन, यह हुजूर ऐलान करुन। अत ऐलान में फरमोक इन्नी फरदतुकुम अलल हौज़, मे यम आलम तुह ब्रोह नेरुन, व इन्नी मुकासिरुन बिकुमुल उमम, क़यामत दो ये मे ब्रोह कन तुह वतियो बह कर फख्र मेरी उम्मत कसा असल छ, मेन उम्मतिक जवान, मेन उम्मतिक बुजुर्ग, मेन उम्मतिक आलिम, मेन उम्मतिक फख्र कर बह मेरी उम्मत इतनी अच्छी है। मगर खबरदार अत हालतस मज वजह न मे ब्रोह कन कि तुहन से थी मे हुत ग्राव कर खुदा ये अल्लाह ताला फरमा यह चे तुज उम्मत वो कित आमित यमन न दीन न अखलाक न तहजीब न इबादत न खुदा सुन खौफ न कुछ भी नहीं। खबरदार ये अत हालतस मज तुत वतियो मैं ये तत ग्राव कर ग्राव बह तर्जम करान वरना तत हुजूरो मुश्किल लफ्ज इस्तेमाल कोर्मुत सह जय पे अन तुम मुश्किल इस हुजूरो इस्तेमाल कोर्मुत। मेरे भाई सह किस जिंदगी कि क़यामत के दिन जब अल्लाह के नबी के सामने हम खड़े हैं, अल्लाह से क्या है आँख में वो किस निमत से खुदा ब्रोह कर मेन उम्मती। उस्ताद फख्र करान ये मेरा शागिर्द है, ये काबिल है। अगर सह नाकाबिल महज है उस्ताद क्या फख्र कर, मोल से फख्र कर यह मे नचू जम वि रिश्ते ान नान कर किस मे नचू वुचुन क्युत तलीम किरदार अखलाक रवैया पूर महलस पुरस्तो सारी खानदानस पुरसो लड़को क्युत फख्र चाहन वन मे बच्ची पुरसो सारी किस बच्ची है तेली फख्र करान ये आस अत लायक। ठीक इसी तरह से अल्लाह के नबी फख्र करेंगे मगर अच्छा तथ लायक, अच्छा सा जिंदगी कि क़यामत के दिन अल्लाह के नबी फरमाएंगे च ये ज़िंदगी मेन खतर खुशी पाथ में ब्रोह। हम शुक्र, तौबा और इरादा यह लास्ट कंक्लूड। अल्लाह ताला कर यम कथ वन वाल सद खतर तो बोजन वाल बायन हंद खतर तो हिदायत बनान यमन जरिए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन आमीन।
अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह। या अल्लाह इस चेनिस गरस मज या अकरमल अकरमीन या अरहम राहिमीन या ज़ुल जुद वल करम या ज़ुल फ़ज़्ल वल अता। या अल्लाह यी रूद कतर इब्तिदाए कायनात पर वहीस ताम यथ कायनातस पर से वैलमित छित तूत हमदो सना चेनिस बारगाहस मज और तूत दरूद व सलाम चेनिस नबी सबनिस बारगाहस मज। या अल्लाह कुलन पर यीत पन वथर इब्तिदाए कायनात पर वहीस ताम और क़यामतस ताम यम पद सपदन। या अल्लाह तूत हमदो सना चेनिस बारगाहस मज तो तुहान दरूद व सलाम चेनिस नबी सबनिस बारगाहस मज। या अल्लाह इब्तिदाए कायनात पर वहीस ताम जानवरन हंदन जिस्मन पर ईत वाल पौध आय करन तम खुद अलाव हमदो सना चेनिस बारगाहस मज और तम खुद अलाव दरूद व सलाम चेनिस नबी सबनिस बारगाहस मज। या अल्लाह इशी यह चेनिस गरस मज स सजद करन खत जमा अस कोर ऐलान स सोन माबूद बरहक इस कर ऐलान नबी मोहतरम रहमतुल लिल आलमीन खातिमुन नबिय्यीन नबी सादिक इस तिहंद उम्मती। या अल्लाह यथ गरस मज यम सास बद मुसलमान मौजूद अत मज इस सह रोज तो गवाह ये मुसलमान तो रोजन गवाह तम फरिश्ते रोजन गवाह यम फरिश्ते ये मौजूद आसान इस तमामन यमन गवाह बनाइत पत पारा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह अला हद शहादत नहया वालिहा नमूत इंशाअल्लाह। या अल्लाह यम नियमत से अता करत इस तमाम नियमतन शुक्रगुजार। या अल्लाह ये जिस्म करोत अता। या अल्लाह दुनिया में अंधे हैं, बहरे हैं, गूंगे हैं, या अल्लाह एबनॉर्मल हैं मेंटली फिज़िकली। या अल्लाह इस मरत मुकम्मल जिस्मानी एतबार दिमागी एतबार मुकम्मल जिस्म करुत अता। या अल्लाह पत करुत ईमान अता। या अल्लाह न बनाइत पागल न बनाइत ऐन न बनाइत कल न बनाइत ज़िद न बनाइत मेंटली एबनॉर्मल न बनाइत बेईमान। या अल्लाह तमाम नियमत करत अता सोन शुक्र कर कबूल सा फरमौत पन्निस कलाम पाकस मज ए लुको मियाँ नियमत कर जाओ थे जाओ याद या युन्नास उज़कुरू नियमतल्लाहि अलैकुम ए लोगो याद करो मैंने क्या क्या तुम्हें दिया है। या अल्लाह अशी याद हो रही से क्या क्या कुरुत अता। या अल्लाह ये जिस्म चोन अता कुरमुत ये ईमान चाहे नियमत। या अल्लाह मशीद मज हाजिर गसन ये चाहे मेहरबानी। या अल्लाह माँ बाप अता किए जवान औलादें अता की बीवियाँ अता किए माल अता किए तालीम अता की सेहत अता की खुशियाँ अता की रहमत अता की अपने दीन का ताल्लुक अता किया। और सारी खुद बोट मुसलमान जाई हिंद येड मज 9 रेत गुजर में मुसलमान मस्तोरा दोद दुतमुत मुसलमान मैल सनिस या अल्लाह ज़ेर शफ़क़त ज़ेर साया ज़िंदगी गुजारमुत पत करुत औलाद ये तमाम आपकी नेमतें हैं हमारा शुक्र कबूल फरमा हमारा शुक्र कबूल फरमा। या अल्लाह इसी तौबा करान तिमन तमाम गुनाहन यम गमित अड़ याद वारिया मुशित मगर चेनिस दरबारस मज आसान सारी लिखित। या अल्लाह इसी माफ़ी मंगान तिम कर तक साफ। या अल्लाह तिम कर माफ़ या अकरमल अकरमीन या अरहम राहिमीन। अगर कुन जाए सो डायरी वात पत अगर तुम वन जिम गुना जुर्म कर्मित इस गो तम विज परेशान। या अल्लाह सो डायरी सनिस मौजूद आसे तथ डायरी मज शायद कहीं गुना युस न कोर्मुत आसे अच्छो सत कनो सत अथो सत जवानी खेनस मज चनस मज सतावनस मज रिश्तेदारन सत बचस सत पन्न औलादन पन्निस मालिस माजे पन्न दोस्तन रिश्तेदारन नमाज कोताही रातों को जाग जाग करके खुराफात में वक्त गुजारा आपको सजदा नहीं किया। या अकरमुल अकरमीन या अरहमर राहिमीन डॉक्टर सनिस वनस पे दोन फाक बहन खत तैयार मगर महसाम आओ तो रोज कुछ दायरे। या अकरमुल अकरमीन खुराफातन पे 7 बहुत रुपये खर्च करने खत तैयार ज़कात दिन खत छिन तैयार। या अकरमुल अकरमीन साई बच्ची आवार सैन बच्चे बेकंट्रोल या दलजूद वल करम इस फख्र सान पन्न बचन तिम तमाम चीज़ जमा करन। या अल्लाह यम से चोन चाहे लानत तिमन पर नाजिल गसान पर अशन परवाह न तमुक। या अकरमुल अकरमीन तमाम गुनाह गलती कर माफ़। या अल्लाह माफ़ी करता आता। या दलजूद वल करम सैन ज़रूरियात से ब्रोट कन अयान।
या अल्लाह बेशुमार जवान बेरोज़गार तिमन कर तो रोज़गार अता, बेशुमार नौजवान खुराफात में मुब्तला तिम तड़पान इस कत खराबी मज गई, मगर चूँकि टेंशन, चूँकि बेरोज़गारी, चूँकि तालीम नहीं, चूँकि परेशानी कोविड परेशानी बेरोज़गारी परेशानी बदल बाकी किस्म किस्म की परेशानियाँ, इन परेशानियों में ये टेंशन का शिकार होकर फिर कहता है सुकून मिलेगा तो यही सिगरेट पीने से, सुकून मिलेगा तो यही चरस पीने से, सुकून मिलेगा तो वही इंजेक्शन करने से, और यह अथी पर परेशानी में शुबाता सो पात या अल्लाह उसकी जवानी भी बर्बाद, उसका अखलाक भी ख़त्म, उसकी सेहत भी ख़त्म, उसका दीन भी ख़त्म। अब वो मायूस हो जाता है, वह क्या कर मैं ज़िंदगी गई, नशों में रोज़गार, नशों में सेहत, नशों में ये आदत राउन का मौका हपैर से जुथी या अल्लाह जो ही उसको नशे की लत अंदर से उसके जिस्म में कांटे चुभते हैं, उसके जिस्म में चूंटियाँ चलती हैं या अल्लाह पचो गरस मन सूर कर खत तैयार, पचो फरार कर खत हत्ता कि या अल्लाह तिम तिश नौजवान ये माजन हुन बियन हुन सोन निमान सूरी पच कनान पच तम ड्रग्स कर या रजूद वल करम या ज़ल फज़ल वल अता यमन नौजवान का या अल्लाह यह काशर सरमाय अगर यम बर्बाद गई या अल्लाह ये कशीर मुस्तकबिल ऐसे तबाह होगा या अल्लाह यहुन ईमान, यहुन अखलाक, यहुन किरदार, यहुन सेहत, यहुन रोज़गार, यहुन या अग्रमन या सरजी कर हिफाजत या अल्लाह यम मसाइल तम मसाइल कल हर यम बीमार तमन कर शफा अता यम कुन मुसीबत मुसीबत कर दूर या वजूद वल करम सान तरफ सलाम दर खिदमत अक़दस मोहम्मद रसूलुल्लाह या अल्लाह यमो दुआ करने दरख्वास्त कोरमुत या अल्लाह तेहन मसाइल कल हल तेहन परेशानी कर दूर या अल्लाह तिमन कर हिदायत अता, सेहत अता, बरकत ते, रोज़गार ते, आफियत ते, सुकून ते या अल्लाह जुल्मों ने हिफाजत ते या अकरमुल अकरमीन सान दुश्मन यम पलान अस मुतलिक से दीनस मुतलिक आसन या अल्लाह तिम पलान कर सही फेल अशी मुकम्मल बेवसी ते बेवसी इस आलमस मस या वजूद वल करम कस फनो कुछ बोस या अल्लाह वन काशिर मुसलमान तथ आलमस मज वात तिम चीज़ ते करान यम सद ईमान ख़त्म गसान या अल्लाह यम लगे यमो लगे मैं टिक ते कर या अल्लाह जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यम दुआ पन्ने ज़ात खतर और उम्मत खतर मंगमित तिम सारी दुआ कर अकिस अकिस ईमान वाले सिंस हक़स मज कबूल सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून सलामुन अलल मुरसलीन अल्हम्दुलिल्लाह।